अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की रहमतों, खुशियों और बरकतों भरी सुबह में मैं हूं आपकी मेज़बान मानुर कुरैशी। अस्सलाम वालेकुम, निज़ार अली अहमद आपकी खिदमत में हाजिर हूं। उम्मीद करते हैं हम बिल्कुल खैरियत से। और आज मानूर ने अपना एक जुमला जो है ना वो बिल्कुल ही ऐसे हज़फ कर दिया है जैसे बहुत सारे मामलात में मैं चेक कर रही थी रिजवान जाग रहे हैं कि नहीं जाग रहे एक्सपंज कर दिया जाए। और हम देखिए हम मुंतज़िर हैं और उन्होंने ये चेक कर लिया कि हम जाग रहे हैं कि नहीं जाग रहे। उम्मीद है आप जाग गए होंगे और अपनी सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। सुबह पाकिस्तान की टीम आपकी खिदमत में हाजिर है। एक नया दिन है, नया आगाज़ है। यही उम्मीद और यही दुआ है कि अल्लाह करे आने वाला दिन, आने वाला वक्त आपके लिए बहुत सारी खुशियां लेकर आए। गुजरे हुए वक्त की कोई भी नाकामी कभी पलट कर आपके सामने ना आए। तो वो कुछ मौसम की बात करेंगे। मौसम की सूरत हाल कुछ डिफरेंट नहीं है कल से। कल भी मौसम खुश्क था, अब भी मौसम खुश्क है और आइंदा 24 घंटे के लिए भी पेशगोई यही है कि मौसम खुश्क रहेगा, गर्म रहेगा, थोड़ा सा गर्म भी है मौसम, हम देख रहे हैं। हम वैसे तो बात कर रहे थे कि स्प्रिंग है और बाहर आ गई है, लेकिन अब प्रॉपर्ली समर्स की जानिब ट्रांजिशन है और विद द पैसेज ऑफ टाइम टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है। लेकिन इसके साथ साथ रिजवान अगले हफ्ते जो है बारिश की प्रेडिक्शन है एक दिन सिर्फ, और कहा यह जा रहा है कि हमारी ईद भी खुशगवार होगी जिस तरह हमारा रमजानुल मुबारक का स्टार्ट खुशगवार रहा है। सो लेट्स होप फॉर द बेस्ट। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि प्रॉपर्ली गर्मियों का आगाज हो गया है। जहां हम गर्मियों के हवाले से बात करते हैं तो टेम्परेचर रावलपिंडी इस्लामाबाद का इस पूरे हफ्ते 28-29 डिग्री सेंटीग्रेड के ब्रैकेट में रहेगा, अंडर 30 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। इसके साथ साथ अगर हम मिट्टी के हवाले से बात करें, सिंध के इलाके जो मोस्टली जिनका टेम्परेचर 40 डिग्री सेंटीग्रेड वहां पे नॉर्मल कंसीडर किया जाता है, तो वो भी 40 डिग्री और 40 को क्रॉस कर रहे हैं। है वहां पर इस हफ्ते में। और आज जो मैक्सिमम टेम्परेचर्स हैं वो 40 डिग्री सेंटीग्रेड प्रेडिक्ट किए गए हैं, जबकि गुज़िश्ता रोज़ टेम्परेचर्स रिकॉर्ड किए गए। इस्लामाबाद का टेम्परेचर, रावलपिंडी का 29 डिग्री सेंटीग्रेड, लाहौर भी तकरीबन 30 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि हम देखते हैं सेंट्रल पंजाब में, बलूचिस्तान के बाज़ इलाकों में, सिंध के मैदानी इलाकों में और इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा के बाज़ इलाकों में टेम्परेचर 34 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड तक की रेंज में रहेगा। और अब हम कुछ बात करेंगे आगे बढ़ते हुए प्रोग्राम में। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने गुज़िश्ता रोज़ विज़िट किया दासू हाइड्रो पावर मनसूबे का, और इसके साथ साथ तरबेला डैम तोसी मनसूबे पर चीनी इंजीनियर्स काम कर रहे हैं, वर्कर्स काम कर रहे हैं, उनसे खिताब किया। हम देखते हैं बिशाम में जो हमला किया गया, पाकिस्तान चीन दोस्ती को निशाना बनाने की कोशिश की गई, बुज़दिराना काविश थी, दहशतगर्दी का एक मज़मूम मनसूबा था और उसमें कोशिश ये की गई पाकिस्तान चीन ताल्लुकात को नुकसान पहुँचाया जाए। लेकिन वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान की क़यादत की जानिब से जिस तरह से रिस्पॉन्ड किया गया, चीनी सफारत खाने का विज़िट किया गया, चीनी हुकाम से रब्ता किया गया और इस वाक़े की मज़म्मत की गई और जिस अज़्म का इजहार किया गया, उसके बाद हम देख रहे हैं कि जो प्रोपेगेंडा किया गया था वो भी अब बेनकाब हो गया। प्रोपेगेंडे को बेनकाब करने के साथ साथ आपको ये भी बता दें कि जो पाकिस्तान में चीनी बाशिंदे काम कर रहे हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के अज़्म का इआदा भी किया गया है, क्योंकि पाकिस्तान हमेशा, चाहे वो कोई भी पाकिस्तान में गैर मुल्की काम कर रहा है, उसकी सिक्योरिटी को इंश्योर करता है। और इस तरह के जो अज़ाइम हैं जिसमें दुश्मन मुलव्वस है और हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की पीस एंड जो उसकी सिक्योरिटी है उसको डिस्टर्ब करने की कोशिश की जा रही है, तो हमने देखा कि जो हमारी अस्करी क़यादत है, जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, वो मुकाबला करना जानती हैं और नाकाम भी बनाए हैं। तो अब हम यही देख रहे हैं कि पाकिस्तान में हम सब ने मिलकर जो है, जो मुल्क दुश्मन अनासर हैं, जो प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं, जो सोशल मीडिया का यूज़ कर रहे हैं, हम तमाम लोगों पर यह बात फ़र्ज़ है कि हमने कोई भी ऐसी खबर, कोई भी ऐसी चीज़ जो मिस इन्फॉर्मेशन हो, डिस इन्फॉर्मेशन हो, फैक्ट चेकिंग के बगैर, तस्दीक के बगैर, ऑथेंटिक सोर्सेज के बगैर उसको फॉरवर्ड नहीं करना। हमारे छोटा सा शेयर बहुत मैटर करता है। हम खुद ही जो आलाकार बन जाते हैं समटाइम्स, बहुत सारी ऐसी मिस इन्फॉर्मेशन थोड़ी सी हमें लगता है जज्बाती है या ये बहुत जल्दी जल्दी लोगों तक पहुंचनी चाहिए, तो उसमें उसकी ऑथेंटिसिटी हम चेक नहीं करते। हम कहते हैं हमारे फलाने दोस्त ने भेजी थी और वो किसी अच्छे ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं या उनकी पहले बहुत सारी खबरें मुस्तरद साबित हुई हैं, तो ये खबर भी मुस्तरद होगी। तो फेक न्यूज़ पेनिट्रेट ऐसे ही करती है, किसी ऐसे शख्स का ही इस्तेमाल किया जाता है या किसी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन का इस्तेमाल किया जाता है, मिलते जुलते नामों का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये भी आपने ख्याल रखना है, जहाँ मिलते जुलते बाकी मामलात में और जो प्रोडक्ट्स होती हैं उनका ख्याल रखते हैं कि मिलते जुलते नामों से धोखा ना खाना। वैसे आपने मिलते जुलते ऑर्गेनाइजेशंस के नाम से या सहाफ़ियों के नाम से, सोर्सेज के नाम से आपने धोखा नहीं खाना और इस चीज़ पर नज़र रखनी है कि रियासत के मुफाद में कौन सी खबर दुरुस्त है और कौन सी खबर खतरनाक हो सकती है, वो आपको शेयर करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। अच्छा रिजवान, जिस तरह हम बात कर रहे हैं कि मिलते जुलते चीज़ों के हवाले से धोखा नहीं खाना, तो इसमें अब जो फैक्ट चेकिंग की ट्रेनिंग्स हैं वो सिर्फ जर्नलिस्ट के लिए नहीं है, वो अब हर बंदे के लिए, हर फील्ड ऑफ लाइफ से रिलेटेड लोगों के लिए, ताकि आपको फैक्ट चेक करना आए, आपको पता चले कि आपने ओरिजिनल सोर्स पे जाना है। अक्सर औकात क्या होता है, एक क्लिप आता है, नीचे किसी भी चैनल का लोगो लगा होता है और हालांकि वो दुरुस्त नहीं होता, उसको हर बंदा अपने मोबाइल से एडिट कर सकता है, किसी भी क्लिप के नीचे आप किसी भी चैनल
तड़का लगा सकते फ्लैशर्स हैं लोगों। चलते हैं वो भी एडिट करके आ जाते हैं exactly. ब्रेकिंग न्यूज़ के चक्कर में। और फिर चैनल्स का तो आपने बता दिया, इसके अलावा अब लोग अपने नाम से कोई ना कोई ऐसा इदारा बता देते हैं जी कि हम फलाने इदारे में काम करते हैं, तो हमारे पास ये बड़ी मुस्रत खबर है। अच्छा, एक और भी अगर हम बात करें आज के दिन के हवाले से, तो वैसे तो रमज़ान मुबारक का आखिरी हफ्ता और आखिरी अशरा है, और आज अगर हम बात करें 2 पूरी अप्रैल दुनिया में 2 अप्रैल ऑटिज़म का दिन मनाया जाता है। और ये ऑटिज़म एक ऐसी बीमारी है जो कि पूरे मुस्तकबिल को खा जाती है, बच्चों के मुस्तकबिल को, और ये बच्चों में पाई जाती है। लेकिन इसके साथ साथ बड़ी एज में भी ये सामने आती है बीमारी, और आपकी एज किस एज को किस तरह से अफेक्ट कर सकती है, इस पर तो हम प्रोग्राम में बात करेंगे। लेकिन इस हवाले से हमारे पास एक रिपोर्ट है, पहले वो देखते हैं। ऑटिज्म बच्चों की ज़हनी नाहमवारी की कैफियत है। बचपन में होने वाला ऑटिज्म 3 ज़हनी रवैयों पर असर अंदाज होता है। इसके तहत समाजी राब्ते कायम करने, जुबान सीखने और खुद से खेल खेलने की सलाहियत मुतासिर होती है। ऑटिज्म मौजूदा ज़माना में ज़ेरे बहस एक अहम मौजू है, जिसकी निशानदेही सबसे पहले 1943 में की गई थी। ऑटिज्म से मुतासरा बच्चों में बोलने, समझने और सीखने की सलाहियतें मुतासिर होती हैं। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में इस कैफियत की वजूहात जानने की कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन ताहाल हतमी वजूहात का तयन नहीं किया जा सका। ऑटिज्म से मुतासरा बच्चे अपनी जिंदगी में मगन रहते हैं और सलाहियतें मुतासर होने के बायस मुआशरे में अहम किरदार अदा करने से कासिर रहते हैं। माहिरीन का कहना है कि ऑटिज्म ज्यादातर जुबान की खराबी होती है और मुतासरा बच्चों को ये मसला दरपेश होता है कि अपनी बात कहीं और समझाई जाए। हर साल 2 अप्रैल को इस हवाले से आगाही मुहिम चलाई जाती है। जी जनाब, ऑटिज्म के हवाले से आपने रिपोर्ट तो देखी। हर साल 2 अप्रैल को आगाही मुहिम चलाई जाती है। आज वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे है, और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में एक्सपर्ट मौजूद है। हमारे साथ प्रोग्राम में आज डॉक्टर नौशीन काज़मी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। वेलकम टू द शो। थैंक यू। बेसिकली डॉक्टर नौशीन, अगर आप ऑटिज्म को डिफाइन करें तो क्या है ऑटिज्म? ऑटिज़म एक कंडीशन है, आपने उसको बीमारी का नाम दिया, मैं इससे थोड़ा सा डिसएग्री करूँगी। ये एक कंडीशन है जो न्यूरो डेवलपमेंटल है, यानी जब पैदा होती है, जब बच्चा माँ के पेट में होता है तो बच्चा पैदा ही इसके साथ होता है। थोड़ा सा आप इसका सिंपल आंसर ये है कि बच्चे की ब्रेन की जो वायरिंग है वो थोड़ी सी बाकी बच्चों से मुख्तलिफ है, तो बच्चा सोशली, बिहेवियर वाइज और बोलने में और सोसाइटी में थोड़ा सा मुख्तलिफ नज़र आता है। जैसे आपने कहा कि जब बच्चा माँ के पेट में होता है तब ये स्टार्ट हो चुकी होती है, तो जहाँ बाकी सारे मामलात के हवाले से एक्सपर्ट्स, डॉक्टर्स जो हैं वो अपनी राय का इजहार कर रहे होते हैं उसकी ग्रोथ के हवाले से, क्या इसको चेक करना मुमकिन है कि बच्चा पैदा होने वाला जो है वो ऑटिज्म का शिकार हो सकता है? अभी नहीं, तौर पर अभी नहीं। कुछ रिसर्च इस पे हो रही है और स्कैन्स किए जाते हैं, लेकिन अभी भी कोई ऐसा रिसर्च एविडेंस हमारे सामने अभी नहीं आया कि माँ को पहले ही पता चल जाए कि उनका बच्चा ऑटिस्टिक पैदा होने वाला है। तो डॉक्टर नौशीन, ये फिर होता क्यों है? जेनेटिक है या कोई इन्वायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं कि जो खातून जिसने कंसीव किया होता है उसके पेट में बच्चा ये इस तरह की न्यूरोलॉजिकल डेवलपमेंट लेके पैदा हो रहा है? बिल्कुल, आपका बड़ा अच्छा पॉइंट है आई थिंक, और उसमें देखें बहुत सारे फैक्टर्स हैं। अभी भी हमें ये नहीं पता कि एग्जैक्ट फैक्टर क्या है। जेनेटिक फैक्टर्स डेफिनेटली बहुत मेजर रोल प्ले करते हैं। फैमिली हिस्ट्री है, कुछ न्यूरोट्रांसमिटर्स की डिस्टर्बेंस होती है, स्ट्रेसफुल प्रेगनेंसीज इटसेल्फ, स्ट्रेसफुल प्रेगनेंसी से पहले का जो टाइम है, अभी कंसेप्शन नहीं हुई मदर की, उससे पहले कोई स्ट्रेस है, और ओवरऑल जो 9 महीने हैं अगर वो बहुत मुश्किल में गुजरे हैं इंक्लूडिंग द लेबर एंड डिलीवरी, तो इसका चांस बढ़ जाता है। तो ये नॉर्मली जो पहला बच्चा होता है उसमें ज़रा चांसेस होते हैं, या फिर बाकी किसी भी बच्चे में ये चांसेस? किसी भी बच्चे में चांस हो सकते हैं। लड़कों में इसका चांस ज़्यादा है, 4:1 और समटाइम्स 5:1 का रेशो है कि अगर 5 बच्चे हैं तो उसमें से एक बच्चा जो है वो ऑटिस्टिक है। मतलब लड़कों में इसका चांस डेफिनेटली ज़्यादा है। तो अगर पहला बेटा है आपका तो उसमें डेफिनेटली चांस बढ़ जाएगा, लेकिन अगेन ज़रूरी नहीं है कि पहले बच्चे में ही होगा और सेकंड में नहीं होगा। समटाइम्स हम फैमिलीज़ देखते हैं जिसमें पहले 2 बच्चे ठीक हैं और थर्ड बच्चा ऑटिस्टिक है। अच्छा डॉक्टर नौशीन, अगर ये बाय बर्थ कंडीशन होती है तो कुछ बच्चों में बचपन में और कुछ को बड़े होके
یہ سامنے آتی ہے بیماری, یعنی کہ اب جب بڑے ہو کے بھی سامنے آ رہی ہے تو اکثر اوقات بہت سی بیماریوں کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ اگر بچپن میں ٹریٹ ہو جاتی تو ٹھیک تھا, اور اب بیسکلی جس طرح آپ نے کہا اٹ از اے کنڈیشن, مینجمنٹ ہے, جیسے ہائپر ٹینشن ہے اس کی مینجمنٹ ہے, جیسے ڈائبٹیز ہے اس کی مینجمنٹ ہے, اس کی کیا مینجمنٹ ہے, اس کا کیا اس کی مینجمنٹ اسی لیے ہم ارلی ایج میں کہتے ہیں اور ارلی انٹرونشن کہتے ہیں, بیکاز اس کی مینجمنٹ تھیراپیز ہیں, اسپیچ تھیراپی ہے, بیہیویئرل تھیراپی ہے اور آکوپیشنل تھیراپی ہے. یہ ارلی ایج میں فرسٹ 10 ایئرز میں اور آئیڈیلی فرسٹ 5 ایئرز آف لائف میں ہو جائیں تو بچہ نارمل زندگی کی طرف کافی حد تک لوٹ آتا ہے. اگر جو بچے جن کا ڈائگنوسس مس ہو جاتا ہے اور وہ بڑے ہو جاتے ہیں, سم ہاؤ ان کو وہ سپورٹ نہیں مل پاتی ارلی لائف میں, تو ان کا پھر آٹزم سامنے جو آنا شروع ہوتا ہے وہ پھر ٹین ایج ایئرز یا پھر اس سے لیٹر آتا ہے. ہوتا آٹزم ہمیشہ شروع سے ہے, لیکن کیونکہ ان کو کبھی ہوتا ہے کہ شاید رائٹ طرح کی ہیلپ مل جاتی ہے اور وہ اس پاتھ وے میں سے اسموتھلی نکل جاتے ہیں, اور کچھ لوگوں کو ہیلپ نہیں ملتی اور وہ پھر بہت لیٹ پریزنٹ کرتے ہیں ود دا ڈائگنوسس. کون سے فیکٹرز ہیں جن سے پتہ چلتا ہے خدا نہ خواستہ کوئی بچہ جو ہے وہ آٹزم کا شکار ہے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے بچے کچھ بچے ہوتے ہیں جو 1.5 سال کی عمر میں گفتگو کرنا شروع کر دیتے ہیں, رسپونڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں. سوشل اسمائل تو 3 مہینے یا 4 مہینے کے بعد آ جاتی ہے بچے کی, لیکن اس کے بعد جو بیہیویئرز ہیں وہ ڈفرینٹ ہوتے ہیں بچوں میں, اور لیبل کرنے سے ویسے اجتناب کرنا چاہیے. اور ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ بچوں کو لیبل نہ کیا جائے اگر بچہ لیٹ گفتگو کرتا ہے یا رسپانس لیٹ آتا ہے اس کا. لیکن اسپیچ ڈیلے تو ایک فیکٹر ہے نا اس ڈائگنوسس کا. بچے کا آٹسٹک ہونا بہت شروع سے ہی پیرنٹس کو اندازہ ہونا شروع ہو جاتا ہے. جن پیرنٹس میں اویئرنیس ہے, ان کے مائل سٹون, سوشل اسمائل, بہت کوائٹ بیبی, جو کہ پیرنٹس کہتے ہیں نا یہ تو اس نے سال ہمیں تنگ ہی نہیں کیا, تو یہ اٹس اے ویری کامن سائن کہ وہ بچہ بہت کوائٹ تھا, بالکل ڈیمانڈنگ نہیں تھا, آپ نے اس کو دودھ پلایا, سلایا, اٹھا, اس نے نہیں شور کرنا, اس نے نہیں ہاتھ اوپر کرنے کہ مجھے اٹھا لیں. تو یہ سارے فیکٹرز پہلے سال میں نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. اور اس کے بعد جب بچہ بڑا ہوتا ہے, اگر اسپیچ ڈیلے ہے تو یس دیٹ از ون کلو, اور اگر اسپیچ ڈیلے نہیں بھی ہے, بچہ نارمل بولنا شروع ہو گیا ہے لیکن وہ سوشلی مختلف ہے, اپنے آپ سے کھیلتا ہے, اپنی دنیا میں رہتا ہے, پاس بچے کھیل رہے ہیں, ان سے اس کو کوئی سروکار نہیں ہے, ریپیٹیٹیو بیہیویئرز ہوتے ہیں, بہت سارے بچے ہوتے ہیں وہ ایک ہی چیز ریپیٹ کر رہے ہوتے ہیں. اکثر آپ نے آٹزم کی ویڈیوز دکھائی جاتی ہیں, اس میں بچے کے ہاتھ میں ایک گاڑی ہوتی ہے اور وہ مسلسل گاڑی کے پہیے کو ہلا رہا ہوتا ہے. تو اسپننگ چیزیں ان کو بہت پسند ہوتی ہیں, پنکھا ہے, واشنگ مشین ہے, اس کے آگے وہ گھنٹوں بیٹھے رہیں گے اور اس اسپننگ چیز کو دیکھتے رہیں گے. تو کچھ ریپیٹیٹیو بیہیویئر ایسے ہوتے ہیں جو 1.5, 2 اور 2.5 سال تک پک ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ڈاکٹر نوشین, اگر جس طرح ہم کہہ رہے ہیں کہ بیہیویئر ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ بچوں کا وہ کوائٹ ہوتے ہیں, تنگ نہیں کرتے, تو اکثر اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ گھر کا بڑا سٹریسفل انوائرمنٹ ہوتا ہے, گھر میں کوئی بڑا ایسا ہوتا ہے جنہوں نے بڑے رولز اینڈ ریگولیشنز رکھے ہوتے ہیں کہ بچہ شور نہ ڈالے, بچہ جو ہے زیادہ شرارتیں نہ کرے. ہر گھر کا ایک ڈفرینٹ ماحول ہے, اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ بچے ایسے ہوتے بھی ہیں کہ دے آر ویری کوائٹ, دے ڈونٹ آسک فار اینی تھنگ, اور شرارتیں تو بہت دور کی بات ہے. پھر اسی طرح اسکولز میں بھی اب یہ بھی سمجھا جاتا ہے کہ شاید بچہ سلو لرنر ہے, تو پیرنٹس اس چیز کو ریکگنائز نہیں کر سکتے, کیونکہ وہ لگتا ہے کہ بچے ایسے, بیکاز آئی نو فیو پیپل جو کہ بہت اچھے ایز اے ان کا دیکھا جو ایٹیٹیوڈ تھا, بٹ دے ور ویری کوائٹ, دے ور ویری سلو, اور ان کو 20-21 سال کی عمر میں جا کے آٹزم ڈائگنوز ہوا. دیکھیں اس میں امپورٹنٹ فیکٹر یہ ہے نا کہ ایک بچہ کوائٹ ہے, اپنی دنیا میں ہے, لیکن وہ فنکشن نارمل کر رہا ہے. وہ جب بچوں میں بیٹھتا ہے, جس ماحول میں بھی بیٹھتا ہے, اس ماحول کے ساتھ ایڈجسٹ ہو جاتا ہے. جو آٹسٹک بچے ہوتے ہیں وہ اپنی دنیا میں رہتے ہیں, آپ ان کو ایک ماحول سے دوسرے ماحول میں لے کے جائیں گے وہ بہت ڈسٹرب ہوں گے. وہ اگر اپنی دنیا میں ہیں تو پھر بس اپنی دنیا میں ہیں, ان کے ساتھ انٹریکٹ کرنا, آپ ان کو بچے لے آئیں 3-4 ان کے ساتھ, تو وہ ڈسٹرب ہو جائیں گے. ایک ویسے بچہ نیچرل انوائرمنٹ کی وجہ سے اگر کوائٹ ہے یا ڈسپلنڈ بچہ ہے, اس کو آپ 4 بچوں کے ساتھ اور بٹھائیں گے تو ان کے ساتھ یوز ٹو ہو جائے گا, 5 منٹ بعد وہ بچے چلے جائیں گے تو وہ اپنا کھیلنے لگ جائے گا. لیکن آٹسٹک بچہ اتنی جلدی چینجز کے ساتھ کسٹم نہیں ہو سکتا. وہ اگر کھیل رہا ہے تو اپنی دنیا میں کھیل رہا ہے, اور کوئی اور نیا بچہ آپ ساتھ لائیں گے تو وہ ڈسٹرب ہو جائے گا. تو یہ کچھ ارلی سائنز ہوتے ہیں جو ہمیں سوشل انٹریکشن میں اور بیہیویئر میں نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ تینوں فیکٹرز ہوں گے, گفتگو میں کلیئر نہیں ہوگا, اپنی بات نہیں سمجھا سکے گا, جو سماجی ریلیشنز ہیں وہ بلڈ نہیں کر سکے گا, تینوں ایک ساتھ موجود ہوں گے. تینوں ایک ساتھ, زیادہ تر کیسز میں تینوں ایک ساتھ موجود ہوتے ہیں. اسی لیے پھر ہم آٹزم کو گریڈ کرتے ہیں, اسپیکٹرم, اس کو اسی لیے اسپیکٹرم کہتے ہیں نا, کیونکہ ہر بچے میں تینوں چیزیں نہیں ہوں گی, اور کچھ بچوں میں ایک سائن بہت زیادہ ہوگا اور ایک سائن کم ہوگا, تو بچے کہیں نہ کہیں اسپیکٹرم پہ لائے کریں گے. اسی لیے اس کو مائلڈ, ماڈریٹ اور پھر سیویئر کی گریڈنگ دی جاتی ہے, ڈپینڈنگ آن ہاؤ مینی سائنز آر present in one child. ہمارے معاشرے میں ڈاکٹر صاحبہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ جیسے ہم نے شروع میں بات کی تھی کہ لیبل کر دیا جاتا ہے.
بچوں کی پیدائش کے بعد ان کے رسپانسز یا پھر اگر پہلا بچہ ہے دوسرا یا تیسرا ہے اگر وہ صحیح طرح سے رسپونڈ نہیں کر رہا تو وہ دوسرے معاملات کی طرف لے جاتے ہیں کہ شاید اس کے اوپر کوئی سایہ ہے یا یہ obsessed ہے بچہ اس وجہ سے اس طرح سے رسپونڈ کرتا ہے تو ہم اس کو کوئی اور ٹریٹمنٹ دیتے ہیں بجائے اس کے کہ اس کو ڈائگنوز کیا جائے. جی یہ ریشو کتنی زیادہ ہے اور یہ کتنا ریشو متاثر بہت کرتی ہے؟ زیادہ ہے. یہ ریشو ہمارے پاس اسی لیے لیٹ بچے پریزنٹ کرتے ہیں 8-9 سال کے بچے ویئر پیرنٹس ہیو ویسٹڈ آل دوز فرسٹ 8-9 ایئرس اسی آس پہ کہ نہیں ٹھیک ہو جائے گا, فلانے پیر نے کہا تھا, کبھی کسی فلانے ہمارے محلے کے ڈاکٹر نے کہا تھا اس کو یہ انجیکشن لگائیں, یہ والا طاقت کا سرپ دیں, دماغی طاقت کا سرپ دیں تو یہ ٹھیک ہو جائے گا. اور وہ 8-9 سال آپ نے بچے کے ضائع کر دیے کیونکہ اس میں جو وہ تھیراپیز لے سکتا تھا, ریہیبلیٹیشن لے سکتا تھا, ایون اسکول میں ڈال کے کچھ امپروومنٹ ہو سکتی تھی, وہ سب ضائع ہو گیا. تو پیری والا جو کانسیپٹ ہے وہ بڑا کامن ہے, چلتا سو ہے. بیسکلی اگر ڈاکٹر نوشین اب یہ ڈائگنوز ہو جائے اور اس کی تھراپی سٹارٹ ہو جائے تو کیا ایسا بچہ ایک نارمل اسٹوڈنٹ کی طرح پڑھ سکتا ہے, انہی کی طرح ایک کسی بھی اسپیسیفک فیلڈ میں جا سکتا ہے, آگے اپنی کوئی کریئر پرسو کر سکتا ہے؟ بالکل, آئی تھنک اٹس ویری ویری امپورٹنٹ کہ جب اگر اسپیچ ایک حد تک آنا شروع ہو جاتی ہے تو بہت ساری چیزوں میں ہم ان کو انکلوڈ کر لیتے ہیں. اسکولز بھی اب پنڈی اسلام آباد کے اسکولز آر ویری سپورٹیو ان ہیونگ دیز چلڈرن ان دا اسکول. اور اگر بچے میں کوئی لرننگ ڈسیبلٹی نہیں ہے, کوئی اور ڈائگنوسس نہیں ہے آٹزم کے ساتھ اور اس کا برین نارمل فنکشن کر رہا ہے, انٹیلیجنس لیولز اس کے نارمل ہیں, تو دیز چلڈرن آر کینڈیڈیٹس فار نارمل اسکول. یہ بچے اسپیشل نہیں ہیں. یہی پیرنٹس کو آپ نے ان کو ایب نارمل نہیں کہنا, ان کو اسپیشل نہیں کہنا. وہ اسپیشل اسکول جا کے کبھی بھی فنکشن نہیں کر پائیں گے. تو ان کو اس سوسائٹی کا حصہ بنانا ہے. ہاں تھوڑی سی ایکسٹرا سپورٹ چاہیے ہوگی اسکول میں ایڈجسٹ ہونے میں. سم ٹائم شیڈو ٹیچر کی ضرورت پڑتی ہے, سم ٹائم چھوٹا کلاس روم زیادہ بہتر ہوتا ہے. پیرنٹس کو میں ہمیشہ یہی گائیڈ کرتی ہوں کہ کسی چھوٹے اسکول میں ڈالیں. 8-10 بچے ہوں گے. بہتری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. بالکل جناب, اور آپ پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے درمیان ڈاکٹر نوشین کاظمی موجود ہیں جو کہ آٹزم کے حوالے سے بات کریے. ڈاکٹر نوشین, آپ سے ایٹ دا اینڈ یہ جاننا چاہوں گی کہ اب اگر کسی بھی ایج گروپ میں آٹزم کی ڈائگنوسس ہو گیا ہے تو تھراپیز پہ کتنا زیادہ ویجیلنٹ رہنا اور اس کے ساتھ ساتھ فیملی کا کتنا سپورٹیو ہونا ضروری ہے تاکہ وہ بچہ یا وہ شخص جس کو آٹزم ڈائگنوز ہوا ہے لیٹر اور سون وہ اپنی لائف نارملی گزار سکے, وہ جاب کر سکے, وہ پڑھ سکے. اور اسی میں ایڈ کر لیں ہم فزیکل ایکٹیویٹیز کتنی ضروری ہیں ایسے بچوں کے لیے, خاص طور پر پیرنٹس کی, جیسے آپ نے کہا کہ ایک اسپیسیفک ٹیچر ہو تو پیرنٹس کی توجہ کتنی ضروری ہوتی ہے؟ نہیں, بہت اچھا آپ کا آئی تھنک کلوزنگ کویشچن ہے. دیکھیں بچوں کی اس میں ایج رینج پہ ہم اس کو 2 حصوں میں ڈیوائڈ کر لیتے ہیں. ایک بچے ہیں جو ارلی آن ایج ہے, انٹل دی ایج آف 10-12 کہہ لیں, ان میں ڈیفینیٹلی اسپیچ تھیراپی, بیہیورل تھیراپی اور آکوپیشنل تھیراپی اور ڈیفینیٹلی فزیکل تھیراپی کا بہت رول ہے. بیکاز جتنا وہ فزیکلی ایکٹیو رہیں گے اتنا بیہیویئر وائز وہ بہتر فنکشن کریں گے اور اتنا اسکرین سے, موبائل, ٹی وی, آئی پیڈ سے دور رہیں گے. ایک تو یہ بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے اور اس میں ان کو انکلوڈ کرنا ہمارے لیے سوسائٹی میں بہت ایزی ہو جائے گا, ویئر دے کین فنکشن نارملی ان دا نارمل اسکول سیٹنگس. پھر ایک آپ کے پاس ایج گروپ ہے جو لیٹ ڈائگنوسس والے ہیں, کیونکہ ایڈلٹ آٹزم کا بھی آج کل بہت شور ہے اور بہت لمبی ویٹنگ لسٹس ہیں ویسٹ میں ٹو ڈائگنوز دیٹ. اس میں بھی کہیں نہ کہیں تھیراپیز کا ڈیفینیٹلی رول ہے. اس میں مور سو کلینکل سائیکالوجی کا رول ہے, کیونکہ جب وہ بڑے ہو جاتے ہیں تو شاید وہ بولنا شروع کر دیتے ہیں اور بیہیویئر اور کمیونیکیشن میں اتنا پرابلم نہیں ہوتا, لیکن جس چیز پہ وہ اسٹرگل کرتے ہیں وہ ان کے سوشل اسکلز ہیں, سوشل انٹریکشنز ہیں اور ان کے ایموشنز ہیں. So they are very disturbing for them at that point in their life when teenagers میں یا 20s میں جب وہ ڈائگنوز ہوتے ہیں, کیونکہ وہ اپنے ایموشنز کو میری اور آپ کی طرح ریگولیٹ نہیں کر پاتے. بہت شکریہ ڈاکٹر نوشین کاظمی صاحبہ, آپ تشریف لائیں اور ایک اہم دن پر آٹزم کے حوالے سے آپ نے بات کی. اور جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, بچے جب اسکول جاتے ہیں, زیادہ تعداد والے بچوں کے ساتھ وہ بیٹھتے ہیں تو اسکولس میں ایک بڑی معمولی سی بات ہے, ہم دیکھتے ہیں کمرشلز میں بھی ہمیں اکثر نظر آتا ہے بچوں کو بلی کرنا, کچھ ایسے الفاظ بول دینا بچوں کو جو ان کے رویے پر, ان کے بیہیویئر پر طنز کیا جاتا ہے, جو بچوں کو ڈی موٹیویٹ کرتے ہیں, پھر وہ اوائڈ کرتے ہیں. ان میں جو یہ فیکٹرز ہیں, یہ سمٹمز ہیں, مزید واضح ہو جاتے ہیں. پھر وہ اپنی اس چیز کو چھپانے کے لیے نہ گیدرنگز میں جاتے ہیں, نہ بچوں کے ساتھ مل کر کھیلتے ہیں, اور اگر ٹیچر نے کچھ کہہ دیا تو پھر اس سے بھی وہ ڈس اپوائنٹ ہوتے ہیں اور پھر پیرنٹس سے کمیونیکیشن گیپ بڑھ جاتا ہے. تو پیرنٹس کی بھی ذمہ داری ہے, ٹیچرز کی بھی ذمہ داری ہے, ہماری بھی, اللہ تعالیٰ نے جن کو اولاد کی نعمت سے نوازا ہے, اگر ان کے بچے نارمل ہیں تو ان کی بھی یہ ذمہ داری کہ بچوں کو بتائیں کہ اگر کوئی ایسا بچہ ہے تو اس کے ساتھ آپ نے کیسے بیہیو کرنا ہے تاکہ ماحول بہتر ہو.
क्योंकि जब भी कोई बच्चा किसी को बुली कर रहा होता है तो वो कसूर बच्चे का नहीं होता बल्कि उसके पेरेंटिंग स्टाइल का होता है। उसके पेरेंट्स पे ये जिम्मेदारी आयद होती है कि हर बच्चे को, इवन बड़ों को भी रिजवान, कि अपने आप से जो भी डिफरेंट है, क्योंकि हम डिफरेंस बर्दाश्त नहीं करते, जो हमसे डिफरेंट है वो हमें अच्छा नहीं लग रहा एक जैसा भी होता, तो नहीं करते ना बिल्कुल, और एक जैसा भी बर्दाश्त नहीं करते। तो ये अदम बर्दाश्त जो है ना, ये माशरे में हम देख रहे हैं कि अनारकी का बायस बन रहे हैं। तो हमने एक दूसरे को बर्दाश्त करना है, एक दूसरे को सपोर्ट करना है, और जहां हम सपोर्ट करने के हवाले से बात करते हैं रिजवान, हम अक्सर औकात जब डिफरेंट खबरों के हवाले से बात करते हैं ये भी नहीं होता वैसे, लेकिन हम बात करते हैं जब भी हम दिलचस्प और अजीब खबरों की, तो वहाँ पे हम अक्सर ये बात करते हैं गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के हवाले से हम बात करते हैं। बहुत से ममालिक के ऐसे अफराद होते हैं जिन्होंने गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज कराया, कोई बड़ा डिफरेंट सा वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया, लेकिन पाकिस्तानी एक ऐसी शख्सियत है जिसने 100 से ज़ायद गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है वो बनाए हैं और बहुत से रिकॉर्ड्स तोड़े भी हैं। और अब देख रहे हैं स्क्रीन पर, मैं इन्हीं का जिक्र कर रहा था कि ये भी बर्दाश्त नहीं करते कि कोई ये रैकेट इन्होंने बनाया और किसी ने इसको तोड़ दिया तो फिर ये कुछ ही दिनों में दोबारा से वो रैकेट अपने नाम कर लेते हैं। हम बात करें इरफान महसूद की, और मिक्स मार्शल आर्टिस्ट इरफान महसूद, जो कि 8 साल से कम अरसे में 100 गिनीज वर्ल्ड रैकेट बना चुके हैं, सेंचुरी मुकम्मल कर चुके हैं। अब लास्ट टाइम जब इनसे बात हुई थी तो इनके रैकेट्स जो है वो 100 से काफ़ी दूर थे। तब ये अज़्म था कि हमें 100 रैकेट्स बनाने हैं, और ना सिर्फ ये खुद मेहनत करते हैं, मार्शल आर्टिस्ट हैं, बल्कि इनकी एकेडमी में और इनकी ज़ेर तरबियत बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि मुख्तलिफ रैकेट होल्डर हैं। तो आज हम मुलाकात करवाते हैं इरफान महसूद से, जो कि बल्कि हम मुलाकात करते हैं इरफान महसूद से जिनको हुस्न कारकर्दगी का एजाज़ भी दिया गया हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से। इरफान महसूद, अस्सलाम वालेकुम और बहुत बहुत मुबारक हो आपको। वालेकुम सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया। इरफान, ये बताइएगा कि इतने ज़्यादा जो आपने रिकॉर्ड्स बना लिए, 100 से ज़ायद रिकॉर्ड्स बनाए, आखिर मुझे ये बताइए कि जब पहली दफ़ा रिकॉर्ड बना रहे थे तो पीछे सोच क्या थी? क्या आपके माइंड में आया कि आपने ये सोचा कि मैंने हर एक के रिकॉर्ड्स तोड़ने, और इतने ज़्यादा डिफ़िकल्ट आपके रिकॉर्ड्स हैं कि पाँव की उंगली से इतने ज़्यादा केजी का आपने वज़न उठाया, 63 केजी हो या इसी तरह के बड़े डिफरेंट, तो साथ में आपकी एकेडमी भी है, आप स्टूडेंट्स को भी ट्रेन कर रहे हैं, लेकिन खुद जब स्टार्ट किया था या पहला रिकॉर्ड तोड़ा था तो किसी के कहने पे कि ये कर सकते हो चैलेंज था, या खुद ही कुछ कर रहे थे, आपको लगा कि दैट इज समथिंग डिफरेंट एंड यू कैन डू इट? ये स्कूल के टाइम में मैंने गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड की बुक देखी हुई थी, तो उसकी समझ नहीं आ रही थी कि ये किस चीज की बुक है, लेकिन हमारे एक टीचर थे, उनसे हमने पता किया बुक के हवाले से, तो उसने कहा कि वर्ल्ड लेवल पे जो सबसे यूनिक होते हैं, जो सबसे टैलेंटेड होते हैं या किसी अपनी फील्ड में माहिर होते हैं, उनके नाम यहाँ पे आ जाते हैं। तो उस टाइम से फिर मैंने वो दोस्तों से कहा था कि इन फ्यूचर इंशाल्लाह मेरी भी कोशिश होगी कि इसमें मेरा नाम आ जाए। लेकिन 2012-13 के बाद मैंने यूट्यूब पे मुख्तलिफ वीडियोस वगैरह देखी, तो कुछ ऐसे रिकॉर्ड मैंने देखे कि वो मैंने समझ रहा था कि ये मैं कर सकता हूँ। तो उसका प्रोसीजर वगैरह पहले पता नहीं था कि इसके लिए प्रोसीजर किस तरीके से अप्लाई करनी है, किस तरीके से फिर गाइडलाइंस वगैरह फॉलो करने हैं, फिर अपनी जो रिकॉर्ड है उसको ब्रेक किस तरह से करना पड़ रहा है। तो उसके लिए 2-3 साल यही फिर मैंने रिसर्च वगैरह मुख्तलिफ लोगों से रब्ते किए। 2016 में पहले गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड मैंने अटेम्प्ट किया था, तो ये मैंने नहीं सोचा था कि इतने ज्यादा गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में तोड़ सकता हूँ, लेकिन ये था कि फिर आहिस्ता आहिस्ता जब नॉलेज बढ़ती गई और मुख्तलिफ गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में सर्च करने लगा, तो वो ऐसे रिकॉर्ड थे जो मैं आसानी के साथ ब्रेक कर सकता था, और कुछ ऐसे रिकॉर्ड थे कि उनके लिए फिर 1 साल 6 महीने 7 महीने मैं लगातार प्रैक्टिस करता रहा, और अल्हम्दुलिल्लाह जो 100 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड मुकम्मल हो गया। वाह इरफान भाई, ये तो हम देख रहे हैं कि जिस तरह से आपने अभी वीडियोस भी हमारे नाज़रीन देख रहे हैं, जो आप मेहनत कर रहे हैं, जो प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन ये भी ज़रूरी है कि ये रैकेट बनाने के लिए, स्टेमिना बनाने के लिए खाना भी अच्छा होना चाहिए। क्या खाते हैं ऐसा कि आप रैकेट पे रैकेट बना रहे हैं? खाना तो नॉर्मल जो चीज मिल जाती है उसी पे गुजारा कर रहे हैं। बहरहाल ये है कि अक्सर जो मेरे रिकॉर्ड वगैरह होते हैं, ये स्ट्रेंथ के रिकॉर्ड ज्यादा मैं टारगेट करता हूँ, तो वो गॉड गिफ्टेड है, उसी के लिए फिर अप्लाई वगैरह भी कर लेते हैं। कुछ ऐसे रिकॉर्ड होते हैं जो स्टेमिना जिसके लिए जरूरत होती है, तो बहरहाल अपनी मेहनत वगैरह ज्यादा, खुराक नॉर्मल जो चीज मिल जाती है उसी पे हम वो करते हैं। इरफान, अभी तक आपने 16 से ज़ायद ममालिक के रिकॉर्ड्स तोड़े हैं, तो मुझे ये बताइएगा कि कौन सा ऐसा रिकॉर्ड था जो आपको लगा कि ये बहुत डिफिकल्ट है
اور اس کے لیए جس طرح آپ نے کہا کہ کچھ کے لیے تو آپ کو 6 سے 7 مہینے بھی پریکٹس کرنی پڑتی ہے اور آپ کو بہت پریکٹس کرنی پڑی, بہت زیادہ آپ نے اس کے لیے ٹرائی کیا اور شروع میں تھوڑا سا لگا کہ ذرا مشکل ہے, کوئٹ کر جاتا ہوں. کوئی ایسا ریکارڈ؟ ریکارڈ تو گنیز ورلڈ ریکارڈ تو تقریباً ساری ہی مشکل ہوتے ہیں کیونکہ یہ ورلڈ لیول پہ ہر بندہ اس کے لیے اپلائی بھی کر سکتا ہے. آپ کا کوئی بھی ریکارڈ ہوتا ہے وہ چیلنج کر سکتا ہے, اور یہ ہوتا ہے کہ پر ایک ریکارڈ ہوتا ہے 30 ریپیٹیشن آپ نے کرنے ہوتے ہیں, تو وہ کوئی 50 پش اپ وغیرہ کر لیتے ہیں, 60 کر لیتے ہیں, تو اس کو پھر اچیو کرنا پاسبل نہیں ہوتا. انڈیا کا ایک ریکارڈ تھا جس کو میں نے 3 دفعہ اٹیمپٹ کیا تھا, لیکن 3 دفعہ وہ اپروو نہیں ہوا. چوتھی دفعہ جب میں نے اس کو دوبارہ اس کے لیے اپلائی کیا, اس کے لیے محنت کی, تقریباً اس پہ 1.5 سال میں نے وہ کی ہوئی تھی محنت. وہ ریکارڈ, اور کیونکہ کس چیز کا ریکارڈ تھا وہ؟ عرفان محسود ہمارے ساتھ ہے, تو اس ریکٹ کے حوالے سے بھی ہم ان سے جانیں گے. ساتھ ساتھ یہ جو مشکل کام بتا رہے ہیں نا کہ مختلف انہوں نے کھیلوں میں ریکٹس بنائے ہیں, مانور یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے کہ آپ 100 ڈیفرنٹ کیٹیگریز میں اگر آپ ریکارڈ بنا رہے ہیں تو وہ ریکٹس میں آپ کو اپنا فوکس رکھنا کہ آپ کس گیم کی پریکٹس کر رہے ہیں, کس چیز کی پریکٹس کر رہے ہیں. جیسے ابھی لاسٹ ریکٹ جس کو انہوں نے توڑا وہ اپنا ہی ریکٹ تھا ان کا, جس کو انہوں نے بہتر کیا. وہ 63 کلو گرام اپنی انگلی سے وزن کھینچنا, پاؤں کی انگلی سے وزن کھینچنا, جس پہ ہمیں لگتا ہے کہ شاید ایک پاؤں وزن کھینچنا بھی بڑا مشکل ہے. عرفان محسود ہمارے ساتھ ہے. عرفان, آپ نے بتایا کہ ایک انڈیا کے ایک بندے کا ریکارڈ تھا جو کہ آپ نے اٹیمپٹ کیا, وہ کس چیز کا ریکارڈ تھا, پھر آپ نے کیا اس کے لیے محنت کی؟ عرفان محسود سے ہم درمیان موجود مزید بات بھی کریں گے, اور جو کہ جب ریکٹس بنانے ہوتے ہیں اب تو بہت سارے لوگ, اکثر ہم جب مختلف اور دلچسپ خبریں شامل کرتے ہیں تو اس میں بھی کچھ ریکٹس ایسے آتے ہیں جہاں پر لوگ دیکھتے ہیں کہ یہ کیٹیگری میں ابھی تک ریکارڈ نہیں ہے, ہم نے یہ ٹرائی کر لیا ہے, کھلونا گاڑی میں ہم نے سفر کر لیا, اب اس کو بھی ریکٹ بنا دیا جائے. اب ان ریکٹس کیا ہوتا کیا ہے, ان کے فوائد کیا ہیں, پھر آپ کا نام جو تاریخ کے بکس میں آ جاتا ہے, آپ کے علاقے کا نام, آپ کے ملک کا نام آ جاتا ہے, پوری دنیا آپ کے بارے میں جانتی ہے. ایک تو یہ فائدہ ہوتا ہے, اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے فوائد ہوتے ہیں کہ آپ کی جو انسان کی خواہش ہوتی ہے نا کہ لوگ اسے پہچانے, سیلف سیٹسفیکشن بھی مل جاتی ہے وہ اس چیز ہوتی سے. ہے. اور پھر ظاہر ہے گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ ہے جس میں پوری دنیا کے ریکارڈز اکٹھے کیے جاتے ہیں. اب اس میں اپلائی کیسے کیا جاتا ہے یہ بھی ہم عرفان محسود سے جانیں گے کہ کیسے اپلائی کیا جاتا ہے, کیسے پریکٹس کیا جاتا ہے, اور کیسے اس کے لیے آپ کو جیسے اپروول لینے ہوتے ہیں, کون کون سی کنڈیشنز ہیں, کون کون سی شرائط ہیں جن کو پورا کرنا ہے, پھر آپ کی ویڈیوز ہیں یا پھر جو ریکارڈ آپ اٹیمپٹ کر رہے ہیں اس کی اینگلنگ کس طرح سے ہونی چاہیے, اس میں پرفیکشن کتنی ہونی چاہیے, مارجن آف ایرر کتنا ہونا چاہیے. بالکل. اور رضوان, اکثر اوقات جب ہم گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ایسے ایسے ڈفرینٹ ریکارڈز ہوتے ہیں کہ ہمیں سم ٹائمز بڑی ہنسی بھی آتی ہے. جیسے اپنی داڑھی میں سٹراز جو ہے وہ پھنسا لینا, شاید جو بڑے مشکل بھی چیزیں ہمیں لگیں چہرے پر تقریباً کتنے 56 چمچ جو تھے, چمچے جو تھے وہ لگا چپکا لیے تھے, اور لوہے کے چمچے تھے. اور سم ٹائمز ایسے بھی ہوتا ہے نا کہ داڑھی سے آپ نے گاڑی کھینچنی ہے, یا اس طرح کی بڑی ڈیفیکلٹ سی چیزیں بھی ہوتی ہیں. اور کچھ بڑے فنی ریکارڈز ہوتے ہیں, جیسے آپ نے منہ سے بوتلوں کے ڈھکن کھولے, جیسے آپ نے غبارے پھاڑے, اور ماتھے سے اخروٹ توڑنا. ماتھے سے اخروٹ توڑنا, یہ بھی بڑی ایک ڈیفیکلٹ چیز ہے. لیکن اس میں یہ دیکھتے ہیں کہ سم ٹائمز کچھ اخروٹ بڑے نرم بھی ہوتے ہیں. اور ہم نے دیکھا ہے کہ عرفان محسود کا بھی یہ ریکارڈ ہے, پنچ ہو یا پھر کونی کے ذریعے مختلف اشیاء کو توڑنے کا ریکارڈ ہو, تو یہ بھی انہی کے نام ہے. اور ان کے ساتھ ساتھ دیگر پاکستانی بھی ہیں جنہوں نے ان ریکارڈز میں ان کی محنت کی ہے. عرفان بھائی بتائیے گا سب سے پہلے کہ جو لوگ ریکارڈ بنانا چاہتے ہیں یا پھر گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو کیا بیسکس ہیں ان کو, جیسے آپ نے کہا کہ مجھے معلوم نہیں تھا, بڑا تلاش کرنا پڑا, تو آپ گائیڈ کر دیجئے ان نوجوانوں کو جو ریکارڈ بنانا چاہتے ہیں. گنیز ورلڈ ریکارڈ کے لیے اپلائی کرنے کے 3 پروسیجرز ہیں جو پاکستان میں یا انڈیا میں یا یہاں پہ جتنے بھی یو کے اور امریکہ سے باہر کے ممالک ہے جس جو طریقہ اپلائی کرتے ہیں وہ اسٹینڈرڈ اپلیکیشن ہوتی ہے, وہ فری آف کاسٹ ہوتی ہے. لیکن اس پہ یہ ہوتا ہے کہ 6 مہینے یا 7 مہینے اس پہ ٹائم لگتا ہے. دوسرا یہ طریقہ ہوتا ہے کہ ان کے لیے آپ نے اپنے وہ کرنے ہوتے ہیں, پیسے دینے ہوتے ہیں, اس پہ تقریباً 12 لاکھ یا 8 لاکھ سے 12 لاکھ تک آپ کے ایکسپینسز آتے ہیں. تیسرا جو طریقہ ہوتا ہے وہ ان کی جو افیشلز ہوتے ہیں ان کو انوائٹ کرنا پڑتا ہے, اس میں پھر 25 سے 30 لاکھ کے ایکسپینسز آتے ہیں. ہم جو یہاں پہ اپلائی کرتے ہیں وہ اسٹینڈرڈ اپلیکیشن ہوتا ہے, اس کے لیے پہلے اکاؤنٹ بنانا پڑتا ہے, اس کو پھر
अप्लाई करनी पड़ती हैं। तो अप्लाई करने के बाद फिर 6 महीने तकरीबन आपने वेट करना होता है, एप्लीकेशन आ जाती है, वो गाइडलाइंस वगैरह, वो लंबा प्रोसीजर है। वैसे इरफान, ये तो कहा जाता है कि अपनी नेक्स्ट मूव नहीं बतानी, लेकिन हम आपसे पूछ लेते हैं आपकी नेक्स्ट मूव क्या है, और अब जो है कौन सा ऐसा रिकॉर्ड है जिसके लिए आप तैयारी कर रहे हैं और वो रिकॉर्ड तोड़ना है आपने? बिल्कुल, आप लोगों ने एक दो दफा पहले भी पूछा था कि नेक्स्ट प्लान क्या था, तो वो मेरा यही प्लान था कि सब गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में लगा हुआ था। कुछ रिकॉर्ड थे जिनको मैंने ब्रेक किया हुआ था, लेकिन मैंने अनाउंस नहीं किया हुआ था। इसी तरीके से इंशाल्लाह कुछ स्टूडेंट्स हैं, वो उनको मैं तैयार कर रहा हूँ, और कुछ ऐसे रिकॉर्ड है जिनके लिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उनको ब्रेक कर सकूँ। लेकिन ये कि ये जो वेब कैटेगरी के रिकॉर्ड है, ये शायद मैं इन फ्यूचर को वो ना कर सकूँ, क्योंकि इसके लिए काफी ज्यादा स्ट्रेंथ की जरूरत होती है, काफी इंजरीज वगैरह आई हुई है। अभी आप लोग बात कर रहे थे, कुछ ऐसे रिकॉर्ड होते हैं जो चम्मच वगैरह होते हैं, शायद वो उस टाइप के रिकॉर्ड पे मैं भी सर्च करना शुरू कर दूं। बिल्कुल सही। अच्छा इरफान, होता ये है कि बहुत सारे मामलात में, बहुत सारे ऐसे रैकेट्स में कोई एक कॉम्पिटिटर हमें मिल जाता है, वो किसी भी मुल्क का हो सकता है, और हम हमारी नज़रें उस पर ऑटोमेटिकली चली जाती हैं। वो हमारा रिकॉर्ड तोड़ रहा होता है, हम कोशिश करते हैं उसका रिकॉर्ड तोड़े। कोई ऐसा कंपटीशन अभी तक बिल्ट हुआ है आपके 100 रैकेट्स में? बिल्कुल, काफी दफा स्पेशली मिस्र के 3-4 एथलीट्स थे जो पुशअप कैटेगरीज में, स्क्वाट में काफी, और काफी उनकी रिकॉर्ड भी काफी बेस्ट तरीके से वो ब्रेक करते हैं। तो वो 3-4 लड़के थे, वो मेरे रिकॉर्ड ब्रेक कर लेते थे, तो मैं उनका रिकॉर्ड उसी तरीके से फिर वो कंपटीशन हमारी चलती रही। सही हो गया। अच्छा इरफान, ये बताइएगा कि रिकॉर्ड तोड़ने के लिए, जिस तरह आपने बात की पहले भी, या रिकॉर्ड बनाने के लिए कुछ में आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, 8-8 9 महीने भी करनी पड़ती है। वो लोग जो रिकॉर्ड वेट से रिलेटेड बनाना चाहते हैं, क्योंकि डिफरेंट कैटेगरीज होती हैं, या कुछ लोग हम देख रहे हैं कि अब या तो हमारे मुल्क में देखा जाए तो ज़्यादातर वो पसंद किया जाता है क्रिकेट, या उसके साथ साथ अब हम देख रहे हैं हॉकी और फुटबॉल की तरफ भी रुझान है। तो क्या स्पोर्ट्स के लिए भी कुछ ऐसे रिकॉर्ड्स होते हैं जो कि आपने कुछ डिफरेंट किया और आप बना सकते हैं, या उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं? गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बहुत ज्यादा वसी रिकॉर्ड वहाँ पे मौजूद है। 50,000 से ज्यादा गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड की एप्लीकेशन ऑलरेडी उनके वेबसाइट पे हैं। हर फील्ड में, क्रिकेट में, फुटबॉल में, जो भी फील्ड आपका, जो भी फील्ड है उसी के मुताबिक आप अगर सर्च कर लें तो आपको कोई ना कोई रिकॉर्ड मिल जाता है। कुछ ऐसे रिकॉर्ड होते हैं कि वो उनके एप्लीकेशन मौजूद नहीं होते, तो उनको आपने नया एप्लीकेशन देना पड़ता है, उसके लिए फिर आपको पे करनी पड़ती है उस एप्लीकेशन को। फिर वो देखते हैं कि ये एप्लीकेशन हम अप्रूव कर दे या रिजेक्ट कर दे। तो 50,000 से ज्यादा एप्लीकेशन ऑलरेडी वहाँ पे मौजूद हैं, हर फील्ड में, हर एजुकेशन से रिलेटेड भी है, क्रिकेट से रिलेटेड भी है, मार्शल आर्ट से रिलेटेड, जो भी आपका इंटरेस्ट जिस फील्ड में है वो आप सर्च कर सकते हैं, और कोई ना कोई रिकॉर्ड आपको मिल जाता है। तो 100 रैकेट्स बनाने के बाद अब क्या टारगेट है कि इनको 150 करना है पहले, या फिर अपने स्टूडेंट्स को 100 तक लेके आना है, उनके नंबर ऑफ रैकेट्स में इजाफा करना है? क्या इरादे हैं मुस्तकबिल के? अल्हम्दुलिल्लाह कुछ स्टूडेंट्स है वो ऑलरेडी गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के लिए अप्लाई कर चुके हैं, उनकी ट्रेनिंग शुरू है, और मेरा भी इंशाल्लाह इन फ्यूचर ये प्लान है कि 150 तक मैं गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड ले जाऊं। तो मेहनत इंशाल्लाह कर रहे हैं, उम्मीद है कि 150 तक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड। अच्छा, ये जो 150 है, ये इरफान इसी साल है, या अभी तक जो आपने सोचा कि आगे जब भी 150 हो गए, क्योंकि 100 रिकॉर्ड तो आपने बना लिए, अब इस साल 50 मजीद बनाने पहला हैं, 100 या औखा होता है ना। हाँ, या फिर जो है अब आपने सोचा है कि बस अब हर साल 50-50 बनाने हैं? नहीं, 50-50 तो बहुत ज्यादा मुश्किल है, लेकिन ये कि कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अब पहले ये था कि जिस टाइम मैंने मार्शल आर्ट के गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड ब्रेक करना शुरू कर दिए थे, तो उस टाइम ये था कि मेरी 24 साल उम्र थी। अब तकरीबन 36 तक, सॉरी 33 हो गई है, 33। तो उम्र के साथ साथ फिर ये ज्यादा वजन उठाना, ज्यादा स्ट्रेंथ के रिकॉर्ड वगैरह, ये फिर मसाइल क्रिएट करते हैं। ऐसे रिकॉर्ड में देखूंगा जिसमें स्टेमिना वगैरह की जरूरत होगी, तो अगर इस लेवल के रिकॉर्ड मिल गए तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि जल्द से जल्द 150 भी कंप्लीट करें।
صحیح عرفان بھائی، بہت سے لوگ صرف شکایت کرتے ہیں کہ ہمیں موقع نہیں ملتا یا ہمیں سہولیات نہیں ملتی، فیسلٹیز اس طرح سے دستیاب نہیں، ہم پریکٹس کیسے کریں؟ تھوڑا سا اپنے سفر کے بارے میں بتائیے اور نوجوانوں کو پیغام دیجئے. آپ کی کامیابی تو ویسے ہی پیغام ہے اتنا بڑا کہ اب محنت کرے انسان تو کیا ہے جو ممکن نہیں ہے. تو اب تھوڑا سا پریکٹس اپنی کیسے کرتے رہے، محنت کیسے کرتے رہے، اور موٹیویشن کیا رہی اس پورے سفر میں؟ میرا جو بیسیکلی تعلق ہے ساؤتھ وزیرستان سے، اگر آپ دیکھ لیں وہ کافی بیکورڈ ایریا ہے اور فیسلٹیز ہر چیز وہاں پہ کافی کم ہے. لیکن جب آپ نے ایک دفعہ خود کو موٹیویٹ کرنا ہے، اپنے آپ کو آگے لے کے جانا ہے، اپنے آپ میں یہ کہنا ہے کہ یہ چیز میں کر سکتا ہوں، تو ہمارے پاس بھی اس لیول کے اکوپمنٹ اویلیبل نہیں ہے، ہمارے پاس وہ سہولیات نہیں ہے. لیکن پھر بھی ایک دفعہ جب آپ طے کر لیتے ہیں کہ یہ چیز میں نے کرنی ہے تو آپ کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ پھر یہ بیٹھ جائیں کہ نہیں یہ میرے پاس یہ فیسلٹیز نہیں ہے، میرے پاس وہ چیز نہیں ہے، تو بہت سی چیزیں یہ ہیں کہ آپ اچیو کرنا مشکل ہو جاتا ہے. صحیح ہو گیا. تھینک یو سو مچ عرفان محسود فار یور ٹائم. ہمارے درمیان عرفان محسود موجود تھے جو کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کا نام بڑے زبردست طریقے سے روشن کر رہے ہیں. 8 ریکارڈز کی سال سے سینچری بنا چکے ہیں. ریکارڈز کے ساتھ کرے، اور 8 سال سے کم جو عرصہ ہے اس میں انہوں نے 100 سے زائد ریکارڈز بنائے ہیں، 16 ممالک کے ریکارڈ توڑے ہیں. اس سال بھی ان کا جو عزائم ہے وہ انہوں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کو ابھی بھی صدارتی ایوارڈ سے تو نوازا گیا، لیکن کیا دلچسپ جو ہے وہ ریکارڈز بناتے ہیں. تو ہمیں بھی جب ہم بھی ان کی جو ویڈیوز ہیں نا آپ دیکھیں گے، کیونکہ ہمیں بھی تھوڑا سا آئیڈیا ہو جائے گا کہ ہم بھی کون کون سے ریکارڈز توڑ سکتے ہیں یا نہیں توڑ سکتے. اب نیوز بریک کی جانب بڑھتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. جی بالکل، نیوز بریک کے بعد واپس آتے ہیں. جی جناب، صبح پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں، جہاں پہ ہم ڈفرینٹ چیزوں کے حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں، اور بڑے زبردست جو ہے ہم نے لوگوں کو فیچر بھی کیا آج کے پروگرام میں. لیکن ایک جو ہے بڑی زبردست ایک اور چیز کے حوالے سے، ایک اور ایونٹ کے حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں. رخ کرتے ہیں فیصل آباد کا، جہاں پہ پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کی زیر اہتمام زرعی نمائش اور سمپوزیم کا انعقاد کیا گیا ہے. اس زرعی نمائش میں کیا جو ہے چیزیں ڈسپلے کی گئی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ یہ کیا چیزیں بتا رہے ہیں، کیا ڈیولپمنٹ ہوں گی، کیونکہ رضوان یہ بڑی جو ہوتی ہیں نا ایسی نمائشیں یا جو اس طرح کے سمپوزیمز ہوتے ہیں، یہ جو فیوچرسٹک اپروچ ہوتی ہے وہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ آگے کس چیز پہ کام ہو رہا ہے. فیصل آباد کے بارے میں تو ویسے بھی کہا جاتا ہے کہ جب بھی اس کا نام ذہن میں آتا ہے، جب بھی نام لیا جاتا ہے، تو محض 2-3 ہی ایسی چیزیں ہیں جو فوراً سے پہلے ہمارے ذہن میں ایک دم امڑ آتی ہیں. ایک تو پاکستان کی انڈسٹری، ٹیکسٹائل انڈسٹری. دوسرا اس کی بات کی جائے اگر ہم تھوڑا سا ذکر کریں کہ زرعی یونیورسٹی ہے، یا پھر اس کے جو گھنٹہ گھر ہے، 8 بازار ہیں، تو بہت زبردست چیزیں. زرعی اس سمپوزیم کے حوالے سے آپ کو ایک رپورٹ دکھاتے ہیں جو خصوصی طور پر تیار کی گئی ہے. فیصل آباد میں پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کے زیر اہتمام سمپوزیم اور زرعی نمائش کا اہتمام کیا گیا، جس میں پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کے زیر اہتمام چلنے والے 4 تحقیقاتی اداروں کی طرف سے سٹالز لگائے گئے تھے. یہاں کسانوں کو اور اس انڈسٹری سے وابستہ دیگر لوگوں کو معلومات باہم پہنچائی گئیں کہ کس طرح سے وہ جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے زراعت کو ترقی دے سکتے ہیں. 1960 کے اوائل سے ہی پاکستان اٹامک کمیشن نے اس حوالے سے ٹنڈو جام میں نیا نام کا انسٹیٹیوٹ، نیوکلیئر انسٹیٹیوٹ آف ایگریکلچر کے نام سے قائم کر دیا تھا. اس کے بعد سے ہمارے مزید 3 انسٹیٹیوٹ ملک کے دیگر علاقوں میں قائم ہوئے. نیاب اور نجی فیصل آباد میں ہے، نیفا پشاور میں ہے. ان تمام اداروں میں زراعت کے حوالے سے مختلف تحقیق جاری رہتی ہے، اور اب تک ہم 150 سے زائد ایسی اجناس کی ورائٹی انٹروڈیوس کرا چکے ہیں، جو کہ نہ صرف یہ کہ موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے موافق ہیں، بلکہ وہ بیماریوں کے جو زرعی شعبے کی بیماریاں ہیں اسے مدافعت بھی رکھتے ہیں. ہمارے ہاں کاٹن، رائس، ویٹ، چک پی، لینٹل، منگ بین، ماش، سیسم، کیسٹر بین، ٹومیٹو اور اولیو پہ ہم نے میوٹیشن بریڈنگ کے تھرو کام کیا. ہماری جو اپلیکیشن ہیں وہ ود ریفرنس ٹو بایو ٹیکنالوجی اینڈ جینیٹک انجینئرنگ ایگریکلچر میں اور باقی تمام فیلڈ میں موجود ہیں. ایکچولی نپجی میں ہم لوگ اس لحاظ سے دوسرے اٹامک انرجی کے ذریعے اداروں کے لحاظ سے مختلف ہیں کہ وہ سولی ایگریکلچر بیسڈ ہیں، جبکہ ہمارے ہاں 5 ورکنگ ڈویژن ہیں.
जिनमें हमारा एक डिवीज़न एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, बाकी हमारा सॉइल एंड एनवायरमेंटल बायोटेक्नोलॉजी डिवीज़न एंड इंडस्ट्रियल बायोटेक्नोलॉजी डिवीज़न, जो कि हमारा बाकी तमाम इदारों से डिफरेंट डिवीज़न है, और एक हेल्थ बायोटेक्नोलॉजी डिवीज़न है। हम लोगों ने इंटरनेशनल स्टैंडर्ड 17025 क्वालिफाई किया हुआ है। इसकी बेस पर जो भी सर्टिफिकेट हमारी लैब से जनरेट होता है दैट इज़ एक्सेप्टेबल टू ऑल ओवर द वर्ल्ड। रिसेंटली एक मौसमी तगय्यारात क्योंकि बदल रहे हैं, उसको मद्देनज़र रखते हुए हमने एक ऐसी वैरायटी कॉटन में डेवलप की है जो कि ना सिर्फ कम पानी को और हीट को, बल्कि कुछ ऐसे एरियाज़ जो माइल्ड सलाइनिटी जहाँ पर मौजूद है वहाँ पर बहुत अच्छी पैदावार दे रही है। हमारे डिवीज़न में पिछले कई सालों से साइंसदानों ने बहुत ज़्यादा काम किया है, और इस सिलसिले में हमारे पास मुख्तलिफ़ किस्म की प्रोडक्ट, सर्विसेज और टेक्नोलॉजीज़ वजूद में आई हैं। मुख्तलिफ शोबे में काम करता है, 4 किस्म के, सेहत से रिलेटेड, इंडस्ट्री से रिलेटेड, एनवायरनमेंट से रिलेटेड और एग्रीकल्चर से रिलेटेड। इसमें हमने मुख्तलिफ किस्म की प्रोडक्ट्स, क्रॉप वैराइटीज़ और टेक्नोलॉजीज़ डेवलप की हैं। जब हम ये बना लेते हैं तो इनका मकसद ये होता है कि हम अपने मुल्क की इंडस्ट्री में कैसे यूटिलाइज़ कर सकते हैं, हमारा मुल्क कैसे इनसे फ़ायदा उठा सकता है, इन सारी टेक्नोलॉजीज़ का, प्रोडक्ट्स का, क्रॉप वैराइटीज़ का। किसान की पहुँच से स्पेशली DAP और यूरिया बाहर हो रही हैं, तो हमने उसका मुतबादल बनाया है, जो तकरीबन 2-3 हज़ार हम बैग तैयार कर चुके हैं दिसंबर से, और जितने भी तैयार किए हैं सारे छोटे किसानों ने ले गए। नाजरीन, आपने देखा किस तरह ज़रई माहिरीन ने पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के ज़ेरे एहतमाम होने वाली इस ज़रई नुमाइश और सिम्पोजियम में किसानों और दीगर इस शोबा से वाबस्ता लोगों को बताया कि किस तरह से पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के ज़रिए मुल्क की ज़राअत को तरक्की दी जा सकती है। जी, ये रिपोर्ट आपने मुलाहिज़ा की, और हमें याद आ गया जब हमने भी यहाँ पर पाकिस्तान एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल में ज़राई तरक्की के लिए जो इक़दाम किए जा रहे हैं, ख़ासतौर पर जो हाइब्रिड फूड प्रोडक्ट्स है वो तैयार की जा रही हैं, तो हमने अपने नाज़रीन को दिखाया था, तो कुछ यादें आई कि वैसे ही थोड़ा सा एनवायरनमेंट भी था और वैसे ही इक़दाम किए जा रहे थे। बिल्कुल जनाब, जहाँ पे हम फूड प्रोडक्शन के हवाले से बात करते हैं तो आजकल रिजवान सोशल मीडिया खोलते हैं तो ऐसी ऐसी रेसिपीज सामने आ रही होती है और ऐसे ऐसे मज़ेदार से व्लॉग सामने आ रहे होते हैं कि भूख लग जाती है। अक्सर हम देखते हैं कि कोई नई इनोवेशन होती है किसी रेसिपी में, या ऐसा होता है कि कोई जो व्लॉगर है वो ऐसी कोई मज़ेदार से किसी रेस्टोरेंट पे लेके जा रहे होते हैं, या कुछ लोग तो ऐसे होते हैं ना कि वो कुछ भी देखते हैं खाने पीने का, उन्हें भूख लग जाती है, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि सिर्फ अपनी पसंद की चीज़ें देखते हैं तब उनको भूख लगती है। अब इन्फ्लुएंसर भी हैं, व्लॉगर भी हैं, शेफ़ भी हैं, ये खुसूसियात हैं, और ये हैं एक नौजवान, अगर हम बात करें बिल्कुल यंगस्टर की, दानियाल, जो कि मोहम्मद दानियाल शेफ़ भी हैं, व्लॉगर भी हैं, और जो आप रेसिपीज़ देख रहे हैं जो तैयार हो रही हैं, अब चिकन में भी कुछ बन रहा है, इसके साथ साथ मीठे में भी कुछ बनेगा, बिरयानी भी बन रही है। क्या बात है। तो क्यों ना हम दानियाल से मुलाकात करें और उनसे जानें कि ये शेफ़ होना, व्लॉगिंग करना एक साथ, और फिर इन दोनों के कॉम्बो से इन्फ्लुएंसर बनना, ये एक ख्याल कहाँ से आया? बिल्कुल, तो सबसे पहले तो आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं आते साथ, और जो आपकी हमने वीडियोस देखी उसमें जो है ना मजा आ गया देख के आपकी रेसिपीज। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी, थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग आउट टाइम, क्योंकि आजकल तो व्लॉगर्स जो है वो ज्यादातर टाइम सोशल मीडिया पे देते हैं, तो अब आप ट्रेडिशनल मीडिया पे आए हैं। तो मुझे ये बताइएगा दानियाल कि कब आपने सोचा कि मैंने सोशल मीडिया की तरफ आना है, मैंने इन्फ्लुएंसर बनना है या व्लॉगिंग स्टार्ट करनी है? अच्छा, इट्स बीन क्वाइट एन इंटरेस्टिंग जर्नी। मैंने शुरू किया तकरीबन 10 माह पहले ही, और वहाँ से स्काई रॉकेट हुआ। हमेशा से वैसे मेरी फैमिली जो है बड़ी सपोर्टिव किस्म की अल्हम्दुलिल्लाह, तो मुझे पुश करते थे कि यू पुट इट आउट देयर, आपको वीडियोस बनानी चाहिए, आपको दिखाना चाहिए जो आप चीज़ें बना रहे हो। तो फिर मैंने आई टुक अ स्टेप 10 माह पहले, मैंने एक वीडियो पोस्ट कर दी, और फिर वहाँ से आहिस्ता आहिस्ता ग्रोथ होती गई अल्हम्दुलिल्लाह। नाउ वी हैव अ बिग फैमिली ऑन द इंटरनेट, तो इस तरह शुरू किया था मैंने। सोशल मीडिया पर मौजूद तो हम सब ही हैं, लेकिन सोशल मीडिया को प्रोडक्टिव बनाना, किसी की चीज़ें रीशेयर करते रहना, ये हम नॉर्मली करते हैं। अब ये फ़र्क है कि दानियाल ने 10 महीने पहले इस चीज़ का बाकायदा इनिशिएटिव लिया, तो किसी ने आइडिया दिया था, ये अपना ही एक आइडिया था कि हाँ ऐसे, या फिर डिस्कस किया किसी के साथ, दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ? यही फैमिली के साथ ही डिस्कशन होती थी, और मेरा हमेशा से मेरा खुद भी इरादा था कि मैंने कुछ करना है इस तरह का अलग सा, क्योंकि मेरे अंदर एक क्रिएटिव माइंडसेट हमेशा से था कि हाँ मैंने पढ़ाई भी करनी है, मगर मैंने तो साथ में एक क्रिएटिव आउटलेट भी होना चाहिए जो कि बंदा जहाँ अपनी हॉबीज़ को प्रैक्टिस कर सके। तो बस वही मैंने एकदम से स्टार्ट किया फैमिली की मदद से, एंड इट हैपेंड। अच्छा दानियाल, ये बताएं कि रेसिपीज आपकी बड़ी मज़ेदार सी होती है, पहले इनोवेट कब की, या कुछ
गलत हो रहा था तो फिर अच्छी सी कोई रेसिपी बन इसी गई। तरह नहीं, शुरू में तो बहुत गलत गलत चीज़ें बनती थी। शुरू में ऑब्वियसली मैं थोड़ी आसान चीज़ें बनाता था, पैनकेक्स वगैरह बना के, लेकिन अच्छी नहीं बनती थी, खाना जल जाता था, इंग्रेडिएंट सही नहीं डालता था, फिर मम्मा से डांट पड़ती थी। लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता इसी तरह प्रैक्टिस करने के बाद ही बंदा सीखता है, और फिर जो है बस आहिस्ता आहिस्ता हम प्रैक्टिस होती गई और मैं नई नई चीज़ें बनाता गया, एंड नाउ अल्हम्दुलिल्लाह इट्स अ पैशन। हमें तो आपके मेंटोर का पता चल गया जी कि मसाला डालने पर मसाला थोड़ा ज़्यादा हो जाए, कम हो जाए, उस पर डांट पड़ती है मामा की। एक और बड़ा चैलेंज होता है फैमिली में जब आप कुकिंग स्टार्ट करते हैं, एक तो लड़का किचन में जाए, थोड़ा सा ये टैबू है हमारे यहाँ, पता नहीं क्यों, लेकिन काम माँ के साथ बच्चे सारे ही काम करवाते हैं। बिल्कुल। दूसरा ये कि माँ का बना हुआ खाना बिल्कुल सबको पसंद होता है जी, इसी तरह उनके मुकाबले में कोई खाना बनाए, और फिर वो भी पता भी हो कि ये एक्सपेरिमेंटल है, उसको एक्सेप्टेंस मिलती है वैसी? बिल्कुल। अच्छा, शुरू में नहीं मिलती थी, आई एम गोइंग टू बी ऑनेस्ट, लेकिन अभी मम्मा भी थोड़ी सी बैक सीट ले लेती हैं, ठीक है। वो कहती हैं अच्छा आप बनाओ। वो मुझे जब कोई मेहमान भी दावत वगैरह पर आए तो वो कहती हैं कि आज आपने ये बनाना, वो मुझे ना ये ड्यूटी थोड़ी बहुत सौंप देती हैं, और फिर मेरे ऊपर होता है कि व्हाट आई हैव टू मेक। तो इट्स एन एक्सेप्टेड रूल इन के मैं किचन में होऊंगा और खाना मैं ही बनाऊंगा। अच्छा, वैसे दानियाल, जहाँ पे मेल्स कुकिंग नहीं करते उन जगहों पे या उन घरों में इजीली हम उनको कह सकते हैं कि आज जरा खाना खराब हुआ, आंच जरा गैस का प्रेशर सही नहीं था, या इस तरह का इशू था, या इस मसाले का सही जायका नहीं है। अब आपको तो बहुत ज्यादा इस चीज के बारे में नो हाउ भी है, यू आर शेफ, तो कहीं भी जाते होंगे तो फौरन पकड़ लेते होंगे, या ये खराबी है अच्छा, इसमें? वैसे होता है, बल्कि रिसेंटली मैं अपने दोस्त के घर गया तो उनकी जो मदर है ना, उन्होंने कहा कि मुझे ओवन को ऑपरेट करना नहीं आ रहा, तो फिर हमने ना साथ मिल के उनकी मदर के साथ केक पूरा बनाया। तो हाँ, इस तरह होता है, ज़रूर होता है। बिल्कुल तो पता चल जाता है आपको, वो जो होता है नब्ज़ पे हाथ आ जाता है। तो ये इन्फ्लुएंसिंग या फिर सोशल मीडिया, इतना कुछ क्रिएटिव हो रहा है, व्लॉगिंग होती है, किसी भी टॉपिक के ऊपर आप रोस्टिंग शुरू कर दें, रिव्यूज शुरू कर दें, आप लोगों के बारे में कहना शुरू कर दें, हालात के बारे में बात करना शुरू कर दें। शेफ होना, बिल्कुल, ये क्यों चूज़ किया? हालांकि इसमें तो खर्चा भी बहुत ज़्यादा आता है, आपको नई नई चीज़ें ट्राई करनी पड़ती हैं, और फिर आपकी नई चीज़ें, जैसे आपने कहा कि शुरू में एक्सेप्टेंस नहीं मिलती तो वो खाता भी कोई नहीं। इसी तरह नहीं, बात ये कि मुझे लगता है कि आपको वही चीज़ करनी चाहिए जिसका आपको शौक हो। तो मेरा कोई फाइनेंशियल मोटिव भी नहीं था। ऑब्वियसली जब आप आगे जाते हो तो आपका ऑब्वियसली वो भी एक ज़रिया बन जाता है, लेकिन शुरू में मेरा यही था कि मैं कुछ ऐसे ही करना चाहता जिसका मुझे शौक हो। तो मैं आई यूज्ड टू बी अ वेरी बुक फूडी, और अभी भी हूँ। मैं बड़ा चबी किस्म का था, और मैं मास्टर शेफ नाज़रीन देख के बताएंगे कि ये कह रहे मैं फूडी था और मैं चबी भी था। तो मैं ना मास्टर शेफ वगैरह बहुत देखता था, तो बड़ी इंस्पायरेशन मिलती थी मुझे। तो हाँ, मैं इसी तरह मैंने कुकिंग स्टार्ट की थी। अच्छा दानियाल, जो आपकी कुकिंग की वीडियोस होती हैं उसमें अक्सर बीच में आपका जो वॉइस ओवर होता है उसमें आपके फादर भी होते हैं। बिल्कुल होते हैं। तो वो भी बड़ा खुश होते होंगे, या आपको ज्यादा जो है वो ऑब्वियसली इनकरेज तो करती है फैमिली, लेकिन वो भी ज्यादा करते हैं इनकरेज, या फैमिली मेंबर सारे इक्वली? सारे बहुत इनकरेजिंग है अल्हम्दुलिल्लाह, और स्पेशली फादर भी, ही इज़ अ वेरी प्राउड मैन। तो आई एम श्योर ही इज़ वाचिंग एट होम। तो हाँ, उनके बड़े, कभी कभी मैं उनसे वॉइस ओवर भी कराता हूँ तो उनके पास बड़े फनी किस्म के आइडियाज़ होते हैं कि भाई ये बोलेंगे। बीच में आपकी वो स्टडीज के हवाले से रिजल्ट के भी पूछ लेते हैं? बिल्कुल पूछ रहे थे। जहाँ पे बच्चे को चुप करवाना हो, वहाँ पे पेरेंट्स का ये ऐसा हथियार है, मोहलक हथियार है, फौरन से पूछेंगे आप तो रिजल्ट का क्या बना। बिल्कुल, और ये एलिमेंट लाना आई थिंक ज़रूरी है, ताकि एक लाइट हार्टेड किस्म की एक वीडियो भी बने, लोग शौक से देखते हैं और रिलेट कर सकते हैं उसके साथ। बिल्कुल ठीक है दानियाल, अब हम आते हैं थोड़ा सा व्लॉगिंग की तरफ, क्योंकि सीरियस चीज़ है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये पार्ट टाइम काम है। व्लॉगर्स जो बन गए हैं वो कुछ नहीं करते, वीडियोस दिखाते हैं, बोलते हैं और व्लॉगर बन जाते हैं, फिर बहुत सारे पैसे भी कमाते हैं, लोगों को इन्फ्लुएंस करते हैं, उनको एक तरह से वगैरह माइंडसेट तैयार करते हैं। बिल्कुल, थोड़ा सा व्लॉगिंग के बारे में बताइए कि इतना ही आसान है जितना ये बताया गया? नहीं, मैं कहूँगा ये गलत नज़रिया है बहुत। आई थिंक कोई भी चीज़ अगर आप उसको दूर से देखें तो देखने में बड़ा ही अच्छा सा, आपको एक ड्रीम सा लगता है, लेकिन अगर आप खुद करें ना, तो जैसे इफ़ आई टॉक अबाउट माई सेल्फ, मैंने चूज़ भी ऐसा ही काम किया कि इसमें कुकिंग वगैरह करनी होती है, तो एक चीज़ आपको घंटे लेती है, आपको किचन में काम करना, उसके बाद सिर्फ काम करना नहीं होता, आपने एडिटिंग भी करनी होती है, आपको रिकॉर्डिंग भी करनी होती है, उसके बाद जो आपने वॉइस ओवर भी करना होता है, लिखना भी होता है, उसके साथ आपने स्टडीज़ को भी मैनेज करना होता है। तो इट्स आई थिंक वो पार्ट टाइम भी नहीं, इट्स ऑलमोस्ट अ फुल टाइम जॉब, अगर आप इसको फाइनेंशियल मोटिव के लिए कर भी नहीं रहे तो इट इज़ ज़रूर डिफ़िकल्ट होता है। और अगर कोई इस फील्ड में आना चाह रहा है तो उसको अपने आप को ये ज़रूर बताना चाहिए कि इट्स नॉट गोइंग टू बी ईजी, और हो सकता है शुरू में आपको अटेंशन मिले भी ना जो कि आप चाहते हैं। कितने घंटे दिन में रिक्वायर्ड है इस काम के लिए जो आपका है, और यहाँ तक पहुँचने में आपने पुट इन किए हैं? बहुत सारे बिल्कुल। अच्छा, मैं ज़ाहिर बात है, मैं कोशिश करता हूँ कि मैं रोज़ाना रिकॉर्ड ना करूँ ताकि हर चीज़ बैलेंस हो सके, लेकिन जब मैं करता हूँ तो पूरा दिन लग जाता है सब कुछ
एंड करने में 8 से 10 घंटे बिल्कुल इतने तो लगते हैं। यानी कि एडिटिंग भी आप खुद करते हैं और बिल्कुल। हर चीज़ वॉइस जी, ओवर भी सब साथ से कुछ चल मैं रहा होता है। करता एक हूँ, और चीज़ बिल्कुल। मुझे बताइएगा, सिर्फ अटेंशन के साथ साथ एक्सेप्टेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और समटाइम्स सोशल मीडिया पे जब बहुत सी आपकी ऑडियंस बढ़ रही होती है तो कुछ नेगेटिव कमेंट्स भी होते बिल्कुल हैं, आते हैं। तो क्या आपकी जर्नी में कुछ नेगेटिव कमेंट्स थे, और अगर बिल्कुल। थे तो इसको कॉप अप कैसे किया हाँ आपने? जी, आई थिंक दैट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। और हाँ, इस तरह के कमेंट ज़रूर आए थे, बल्कि मैंने सोशल मीडिया स्टार्ट करने से पहले अब मैंने सो माय सिस्टर इज़ आल्सो वेरी सपोर्टिव, शी इज़ आल्सो यू नो शी वर्क्स ऑन सोशल मीडिया, तो उनके साथ मेरी कन्वर्सेशन हुई थी कि देखो दानियाल, आप ये चीज़ स्टार्ट तो कर रहे हो, लेकिन एक चीज़ ख्याल में रखना है कि नेगेटिव कमेंट्स आएंगे, ठीक है। और मैंने ये चीज़ एक्सेप्ट की थी। अनफॉर्चुनेटली आपको एक्सेप्ट करना पड़ता है। क्रिटिसिज्म एक चीज़ होती है जो कि आपको एक्सेप्ट करना चाहिए, और नेगेटिविटी एक अलग चीज़ होती है। बिल्कुल। Exactly. तो बिल्कुल इस तरह के कमेंट्स कि भाई ये जो कुकिंग करना है ये सिर्फ औरतों का काम है, सिर्फ लड़कियों का काम है, जबकि आप रेस्टोरेंट्स वगैरह में जाएं वहाँ पे 99% जो है आपको जो शेफ्स मिलेंगे वो मेल्स मिलेंगे। Exactly. इसी तरह तो ये एक डेफिनेटली एक टैबू है सोसाइटी का। ऊपर से आई ट्राई कि मैं अपनी फैमिली के साथ भी उनके जो सपोर्ट मुझे मिल रहा है उसको भी शोकेस करूँ। तो फिर इस तरह के भी कमेंट्स आते हैं कि फैमिली के साथ जैसे इफ़ आई पुट आउट समथिंग विद माई सिस्टर, तो कि बहन भाई के बीच में देर शुड बी रिस्पेक्टफुल डिस्टेंस, और इस तरह करके भी कमेंट्स आते हैं अनफॉर्चुनेटली। लेकिन कोप करना यही होता है कि आपको इग्नोर करना पड़ता है। आपको क्रिटिसिज्म जो है आपको यू हैव टू फिल्टर दैट आउट कि भाई मैंने ये चीज़ इससे सीखनी है, एंड आई एम गोइंग टू बी बेटर इन दिस रिगार्ड। बाकी नेगेटिव कमेंट्स तो आप पाएंगे, आपको ज़्यादातर उनको इग्नोर ही करना होता है। ये तो बड़ा मुश्किल काम है, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास बहुत सारे आइडियाज़ हैं काम करने के, सोशल मीडिया पर आना चाहते हैं, लेकिन सिर्फ इसलिए नहीं कि कमेंट्स अगर इस तरह के आएंगे तो वो हम हजम नहीं कर सकेंगे, और वो हमें ट्रॉमा में ले जाएंगे, हमें स्ट्रेस आउट कर देंगे। तो ये तो बताइए कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि हम जो अपनी वीडियोस हैं उनको इनऑर्गेनिक तरीके से पेमेंट करके बूस्ट लगाकर आप अपने व्यूज़ ले लेते हैं, लाइक्स कमेंट्स बढ़ा लेते हैं, जिसकी वजह से वो रेटिंग अच्छी आ जाती है, जबकि ऑर्गेनिक जनरेशन जो है वो ज़रा मुश्किल काम है, उसको टाइम लगता है। तरीका तो बताए ना कामयाब होने का। अच्छा जी ज़रूर। एक तरीका नहीं होगा इसका, बल्कि मैं इस चीज़ को बहुत ख़िलाफ़ हूँ कि आपको लोग इस तरह कहते हैं कि फॉलोअर्स ख़रीद लेते हैं, व्यूज़ ख़रीद लेते हैं, उससे आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। सिर्फ एक नंबर है जो आपको नज़र आ रहा है, दूसरे बंदे को नज़र आ रहा है, किसी न किसी तरीके से पता चल जाता है कि ऑडियंस आपकी इंगेज नहीं हो रही। तो आपको ऑब्वियसली शुरू में स्टार्ट हमेशा मुश्किल होता है, और बस यही है कि आपने वीडियो बनाते रहना है। यू हैव टू बी कंसिस्टेंट विद इट। ये नहीं है कि आपने एक महीने एक वीडियो डाली, उसके बाद फिर आपने दूसरे महीने एक और डाली। आपको कंसिस्टेंट होना है, और आपको ऐसी चीज़ें बनानी है, ऐसा कंटेंट बनाना है जो कि वहाँ पर लोग पहले से नहीं बना रहे, तभी जाके लोग जो है इंटरेस्टेड होंगे। जो चीज़ें आप खुद देखना चाहते हैं वो चीज़ें आप बनाएं, तो और वही आप लोगों को दिखाएं। अच्छा दानियाल, एक और चीज़ ये भी मैटर करता है कि टाइम ऑफ पोस्टिंग क्या है। जैसे आप कंसिस्टेंसी के हवाले से बात करें तो मैं अगले दिन क्या उसी टाइम पे पोस्ट करूँ, फिर हैशटैग्स कितना मैटर करते हैं सोशल मीडिया पे? बिल्कुल, दैट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और अच्छा, अगर मैं अपनी बात करूँ तो जब मैं इंस्टाग्राम वगैरह पे पोस्ट करता हूँ तो वहाँ पे आप अगर सेटिंग्स वगैरह में जाएँ तो आपको पता चल जाता है, वो बताता है कि आपकी जो ऑडियंस है इस टाइम पे सबसे ज़्यादा पीक पे होती है। तो आपको उसी हिसाब से अपना कंटेंट शेड्यूल करना होता है, और आपको पता भी चल जाता है जैसे जैसे आप पोस्ट करते रहते हैं कि इस टाइम मेरी ज़्यादा एंगेजमेंट आ रही है, इस टाइम लाइक्स कम आ रहे हैं, व्यूज़ कम आ रहे हैं। और बाकी जो हैशटैग्स वगैरह होते हैं, बिल्कुल हैशटैग्स आपके ज़रूरी होते हैं, जो आपकी कीवर्ड्स हैं वो आपको डालने होते हैं, और हैशटैग्स वेरी इंपॉर्टेंट। ये नहीं है कि आप जो है सबसे ज़्यादा पॉपुलर हैशटैग्स डालें, आप थोड़े से अपने जैसे पाकिस्तान से रिलेटेड भी डाल दें। अगर आपकी ऑडियंस आप पाकिस्तान की चाहते हैं तो दैट डिपेंड्स, हैशटैग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, उसी हिसाब से फिर ऑडियंस आपकी बढ़ती है। तो कॉपी होती हैं जितनी भी क्रिएटिविटीज़ हैं, जो डिश बनाई है, रेसिपीज़ बनाई हैं, पता चले हम दानियाल ने बना के पोस्ट कर दी हैं, और उसके बाद किसी रेस्टोरेंट में गए तो वहाँ पर वो तैयार होकर सामने आ गई है। नहीं, वैसे हाँ ऐसा कुछ होता है। देयर आर पीपल आउट देयर जो कि आपका कंटेंट जो है चुरा लेते हैं या फिर ऐसे पोस्ट कर देते हैं, तो क्रेडिट भी नहीं देते, हाँ क्रेडिट क्रेडिट भी नहीं करते, बिल्कुल इसी तरह। तो लेकिन ये कि इट्स रियलिटी, और बस ये है कि आपको उनको पर्सनली एक काइंड तरीके से आपको एक मैसेज करना होता है कि दिस इज़ नॉट द वे। अगर आपने रीपोस्ट करना है तो बेशक मुझे टैग करके आप रीपोस्ट करना, कोई मसला नहीं है। अच्छा दानियाल, क्योंकि आप अब खुद शेफ हैं, तो कभी ऐसा हुआ कि किसी रेस्टोरेंट में आपने खाना खाया और आपको लगा कि इसकी रेसिपी ठीक नहीं है, जो इसका नाम लिखा है कुछ और है, और फिर आपने उसके शेफ को बुला के कहा नहीं ऐसा नहीं है? अच्छा, बिल्कुल इस तरह हुआ है, लेकिन मैं इस तरीके से नहीं कहता कि भाई मैं कोई बहुत ही बड़ी चीज़ हूँ। ऑब्वियसली मैं आई ट्राई रिव्यूज़ दे देते हैं। बिल्कुल, मैं रिव्यूज़ दे देता हूँ उनको, और मैं बता देता हूँ लाइक आई एम अ ब्लॉगर और मैं ये काम करता हूँ, तो मेरी ये फीडबैक है और उनको अच्छा भी लगता
सकता है, और कभी कभी फ्री चीज़ें भी ऑफर कर देते हैं तो ऑब्वियसली लेकिन ये है कि हाँ, दैट इज समथिंग दैट हैपेंस। बहुत सारे तो फूडी या फिर फूड रिव्यूज़ जो है वो जो आप देखते हैं कि आपको रिव्यूज़ वीडियोस मिलती हैं किसी भी फूड चेन में जाके, तो उनकी भी कोशिश होती है कि हम इनके रेस्टोरेंट को, इनकी प्रोडक्ट्स को रिव्यू करें और फिर उसके बदले में फ्री फूड मिले। बहुत शुक्रिया दानियाल, आप स्टूडियोज़ में आए और आप सच में बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है बहुत सारे नौजवानों के लिए जो कि कुछ करना चाहते हैं और उनको नज़र नहीं आता। तो थोड़ा सा फोकस कीजिए, थोड़ा सा अपना जो माइंडसेट है और ख़ासतौर पर हम ब्रेनस्टॉर्मिंग कहते हैं इसको, सोचने का अमल जो है, बिल्कुल जनाब, उससे गुजरिए तो बहुत सारे आइडियाज़ हैं। और खासतौर पर रमज़ान करीम है तो ये लड़कों के लिए बहुत ज़्यादा एक इंस्पिरेशन है कि जाएं किचन में, क्योंकि आपको पता लगे कि कितनी गर्मी होती है और कितना मुश्किल होता है, क्योंकि ख़वातीन पे बर्डन है। अच्छा, अब तो गर्मी भी नहीं है, अब तो जैसे जैसे रमज़ान जो है वो आगे आएगा अगले साल में, तो अब मज़ीद सर्दियों के करीब आएगा तो गर्मी उतनी नहीं होगी। बहरहाल जी, ये जिम्मेदारी सबकी है घर में काम करने की, सिर्फ ख़वातीन की नहीं है। आप अगर हाथ बटा देंगे तो आप छोटे नहीं हो जाएंगे, बल्कि आपको जो खुशी होगी, जो सेटिस्फेक्शन होगी वो बिल्कुल। रिजवान, किसी अच्छी सी बात पे ब्रेक लेते हैं, उसके बाद वापस आएंगे। जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। यूँ रमज़ान रहमतों, बरकतों और मग़फ़िरत का महीना है, लेकिन जिस तरह अब ये रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा है और आखिरी अयाम, इनको बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है। इसमें लैलतुल क़द्र को तलाश करना तमाम मुसलमानों पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इबादतों की रातें हों, हम देखते हैं कि रिजवान ना सिर्फ हमारे घरों में, मसाजिद में प्रॉपरली इबादतों का एहतमाम किया जाता है, और जो हम देखते हैं रौनकें बढ़ जाती हैं, मसाजिद की रौनकें बढ़ जाती हैं, फिर जैसे ही दस्तरखान वसी होता है तो वहाँ पर भी बरकतें आती हैं, और ये बरकतें समेटने का महीना है। जैसे हम आखिरी अशरे में आते हैं तो हम निजात की बात करते हैं, जहन्नुम से निजात का ये अशरा है और इसमें तौबा की फजीलत बढ़ जाती है। इसी पर बात करेंगे। डॉक्टर मुनीर अहमद हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज़ में। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो हमारे नाज़रीन को, हम रमज़ान की बात करते हैं, रहमतें हैं, बरकतें हैं, फजीलतें हैं, आखिरी अशरे की अहमियत कितनी ज़्यादा है पूरे माह में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने मुझे रमज़ान मुबारक के महीने में नाज़रीन को कुछ कहने का मौका दिया। और जैसा कि हम सब जानते हैं रमज़ान मुबारक के फ़ज़ाइल से मुतालिक और रमज़ान मुबारक के बारे में जो आपने जो बात कोट की, बेसिकली वो एक हदीस है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आपने फरमाया कि रमज़ान का जो पहला अशरा है वो रहमत का अशरा है, और दूसरा अशरा मग़फ़िरत का है, और तीसरा अशरा जहन्नम से छुटकारे का है। तो जब भी हम रमज़ान की बात करते हैं तो हमारे दिल और दिमाग में एक एहतराम, वक़ार और इबादत के लिए अल्लाह ताला की तरफ रुजू का एक माहौल बन जाता है। और हम चूँकि एक मुसलमान मुआशरे में रहते हैं तो इसके अंदर हमें हर जगह ये असरात नज़र आते हैं कि रमज़ान मुबारक का महीना जैसे ही शुरू हो जाता है। लेकिन एक बात समझने की ज़रूरत है, वो ये है कि ये तौबा किसी एक घड़ी का नाम नहीं है या तौबा किसी एक महीने का नाम नहीं है। अलबत्ता रमज़ान के महीने में अल्लाह तबारक व तआला की रहमत बंदे की तरफ ज़्यादा मुतवज्जे होती है और ख़ास मौका दिया जाता है कि आदमी को, कि आदमी इस रमज़ान के मौके से फ़ायदा उठाए। और जैसे कि एक हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान मुबारक के महीने की 2 महीने पहले तैयारी फरमा लिया करते थे। यानी रजब और शाबान के महीने में आप तैयारी फरमाते थे और ये दुआ फरमाते थे कि अल्लाह हमारे रजब और शाबान के महीने में बरकतें अता फरमा और रमज़ान के महीने तक हमारी उम्र को तवील फरमा। उसका मकसद ये था कि यानी रमज़ान के महीने का इंतज़ार करने का मकसद ये था कि रमज़ान के महीने की जो बरकतें हैं उनको समेटा जा सके। और रमज़ान के महीने की बरकतों में से बड़ी बरकत जो है वो ये है कि आदमी अपने आप की तौबा को अल्लाह की बारगाह में कबूल करवा ले, तो गोया कि उसने रमज़ान के महीने का मकसद हासिल कर लिया। तो उसकी हम सबको कोशिश करनी चाहिए और हम सबको अल्लाह की बारगाह में एक बार पेश होकर के जन आजिज़ी के साथ तौबा इस्तग़फ़ार करना चाहिए और अपनी ज़िंदगी को बदलना चाहिए ताकि आगे वाली ज़िंदगी हमारी साफ़ और शफाफ होकर के अल्लाह की बारगाह में पेश होने का हमें मौका मिल सके। बिल्कुल डॉक्टर साहब, आखिरी अशरे को जहन्नुम से निजात का अशरा कहा जाता है, इसके पीछे क्या रीज़न है और ख़ास तौर पे हम जहन्नुम से निजात के लिए किस तरह, आपने तौबा के हवाले से तो बात की, और किस तरह इबादत कर सकते हैं? देखें, जब भी हम बात करते होते हैं अल्लाह की बारगाह की तरफ रुजू की या जहन्नुम से निजात की बात करते हैं तो हम हमेशा शुरू करेंगे तौबा से। अब तौबा का मतलब ये नहीं होता कि आदमी ये समझे कि जी मैं तो सरापा गुनाह हूँ और गुनाहगार हूँ
اور جو ہے نا میری تو اللہ کی بارگاہ میں توبہ قبول نہیں ہوتی یا مجھے تو جہنم سے چھٹکارا مل نہیں سکتا، تو یہ خاص نام دے کر کے بتایا گیا ہے کہ یعنی ہر ایک کی بخشش ہو سکتی ہے، اور جو آخری عشرہ ہے وہ جہنم سے چھٹکارے کا مطلب یہ ہے کہ آنے سے پہلے ہم ایک عشرہ گزار چکے ہیں توبہ کا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 10 دن گزر گئے اب توبہ کا دروازہ بند ہو گیا اور اب جہنم سے چھٹکارا. یہ بیسیکلی ایک الگ سے نام دے کر کے ایک دوبارہ رجوع کرنے کا موقع دیا گیا ہے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ حدیث قدسی ہے. حدیث قدسی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یعنی جس کے الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیان فرماتے ہیں لیکن حقیقی طور پر وہ اللہ کا کلام ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ للہ افرح بتوبت عبدی من اجد ضالتہ بالفلاد. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھے میری ذات کا قسم، حالانکہ قسم وہ اٹھاتا ہوتا ہے جس کی بات پر اعتماد نہ کیا جاتا ہو. وہ آدمی قسم اٹھا کے اپنی بات کو مضبوط اور پختہ کرتا ہے کہ میں یہ بات جو کہہ رہا ہوں یہ اہم بات ہے، لیکن اللہ کی ذات کو قسم اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس بات کا یقین دلانے کے لیے اور اس بات کی ترغیب دلانے کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھے میری ذات کی قسم میری بارگاہ میں خوشی ہوتی ہے. اور اللہ کی ذات خوشی اور غمی سے پاک ہے، کیونکہ خوشی ہم کہتے ہوتے ہیں کہ جو چیز ہمیں ملنے کی امید نہ ہو وہ ہمیں پازیٹیو وے میں مل جائے تو ہمیں خوشی ہوتی ہے، اور جو نقصان ہونے کا ہمیں امکان نہ ہو اور وہ نقصان ہو جائے تو ہمیں غم ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس طرح کا کوئی امکان نہیں ہے اور کوئی جو ہے نا اس طرح کی بات نہیں ہوتی کہ جس کا پتہ نہ ہو جائے. لیکن ہمیں سمجھانے کے لیے کہا گیا کہ جس طرح تمہیں اچھی چیز ملنے پر خوشی ہوتی ہے، اللہ کی بارگاہ میں خوشی ہوتی تب جب ایک گناہگار اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنے کے لیے آتا ہے. تو اس کے لیے یعنی ہم سب کو اس مہینے کا فائدہ اٹھانے کا بھرپور کوشش یہ کرنی چاہیے. سب سے پہلا کام یہ ہے کہ ہم روزے تو رکھ ہی رہے ہیں، تلاوتیں تو کر ہی رہے ہیں، لیکن ایک بار اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو جائے. اور پیش ہونے کے لیے جیسے ہماری عمریں 30 40 50 60 70 سال ہو گئی ہیں، تو اب توبہ کرنے کے لیے کوئی سال یا مہینے یا دن نہیں چاہیے، گھنٹے نہیں چاہیے، بلکہ وہ ایک لمحہ چاہیے عاجزی کا کہ ہم عاجزی کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں اپنے آپ کو پیش کر کے اپنے کیے پر شرمندہ ہوں اور آئندہ نہ کرنے کا وعدہ کریں. بس وہ لمحہ اگر مل جائے، وہ درمیان والے عشرے میں مل جائے اور آخری والے عشرے میں مل جائے. آخری والے عشرے کی اہمیت اس وجہ سے ہے کہ وہ ہمیں میسر بھی ہے، اور دوسری اہمیت اس وجہ سے بھی ہے کہ ہماری زندگی میں پتہ نہیں آخری عشرہ دوبارہ آتا ہو یا نہ آتا ہو. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آخری عشرہ گزارنے کے بعد توبہ کا دروازہ پھر بند ہو جائے گا، پھر کھلا ہی رہے گا. لیکن یہ کہ یہ جو خاص موقع دیا گیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، اس موقع سے ایک بار ہم اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو جائیں. اور اس کے لیے نہ کوئی الفاظ کا چناؤ ہونا چاہیے، الگ سے کوئی الفاظ کا چناؤ ہے، نہ کوئی اسی جگہ کا چناؤ ہونا چاہیے کہ فلاں جگہ پر جا کر کے یا فلاں کو سفارشی دے کر کے جاؤں. صرف اور صرف یہ کہ بندہ اکیلا تنہائی میں ایک خاص عبادت کے ساتھ 2 رکعت نفل پڑھ کے اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو جائے. اور اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے کیے پر شرمندہ ہو اور نہ کرنے کا وعدہ کرے، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جو الفاظ اس کی زبان سے آتے ہوں عاجزی کے اور انکساری کے اور توبہ کے، وہ پیش کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہم بخشش کے لیے دیر نہیں ہے، ایک پیش ہونے کے لیے بس دیر ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ منتظر یا پھر انتظار کرتے ہیں کہ ابھی نہیں، ابھی ہمیں اور بہت سارے کام کر رہے ہیں، اس دنیا کے معاملات چلانے ہیں، اور ان معاملات کو چلانے کے لیے ہمیں جھوٹ کا سہارا بھی لینا ہے، ہمیں کہیں نہ کہیں دھوکہ بھی دینا ہے کسی کو، ہمیں غلط بیانی بھی کرنی ہے، یا کسی کی حق تلفی اگر ہو رہی ہے چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے ہم اس کے بھی حصہ دار ہو جاتے ہیں. تو ہم ایک ہی دفعہ توبہ کریں گے اور ذرا ڈیلے کر لیتے ہیں. یہ ڈیلے کرنے والا ایلیمنٹ اس سے کیسے نہ برداشت ہوا؟ اصل میں یہ بات ایک تو یہ ہے کہ جی ایک تو منتظر ہم تب ہوں جب ہمیں شیورٹی ہو کہ میری زندگی 60 سال ہے اور میری زندگی کا بھی 10 20 25 سال باقی ہے. تو پھر چونکہ ایک لمبا عرصہ پڑا ہے تو پھر بعد میں دیکھ لوں. ایک تو شیورٹی نہیں ہے کہ پتہ نہیں میری زندگی کا جو سورج ہے وہ کل غروب ہونے والا ہے. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو ہم منتظر ہوتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ توبہ کا ہمیں آپشن ایک بار ملا ہے، وہ توبہ کا آپشن تو بار بار ہے. یعنی توبہ کا آپشن تو 100 بار سے بھی زیادہ ہے، بلکہ 1000 بار کہہ سکتے ہوتے ہیں. اور بلکہ حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ایسے آدمی کی پسند، ایسے گناہگار کو پسند کیا جاتا ہے جس سے گناہ ہو جاتا ہے اور بار بار اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتا ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ایک ہی آپشن ہے، ہم اس آپشن کو اویل تب کریں گے جب ہمیں وہ موقع ملے گا، بلکہ اس کو بار بار اویل کیا جا سکتا ہے، اور بلکہ ہر لمحے اویل کیا جا سکتا ہے. آدمی کے لیے صوفیہ تو یہ لکھتے ہوتے ہیں، یہ فرماتے ہیں کہ ہر دن اللہ کی بارگاہ میں اپنے آپ کو پیش کر کے توبہ کرنی چاہیے، لیکن توبہ سچی ہونی چاہیے. سچی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آدمی واقعی شرمندہ ہو، آدمی واقعی گناہ کو چھوڑنے والا ہو. لیکن اگر ایک آدمی جیسا آپ نے فرمایا کہ میں نے اور بھی اس طرح کے کام کرنے ہیں،
تو پھر یہ ہے اس کا مطلب ہے کہ اللہ کی بارگاہ سے میں دھوکہ نہیں کیا جا سکتا. آدمی واقعی شرمندہ ہو کر کے چھوڑنا چاہے اور پھر اللہ کی تائید بھی حاصل ہو جاتی ہے انسان کے لیے. بے شک ڈاکٹر صاحب، لیکن اکثر اوقات ہم شرمندہ ہوتے بھی ہیں، ہم گناہ چھوڑنا بھی چاہتے ہیں، لیکن کچھ ایسے اسباب پیدا ہوتے ہیں کہ ہم اسی گناہ کی طرف دوبارہ جاتے ہیں اور دوبارہ توبہ کرتے ہیں. کیا ایک ہی گناہ کی بار بار توبہ کرنا، اس کو روکنے کی کوشش کرنا لیکن نہ رک سکنا، کیا اللہ کے ہاں اس کی بھی معافی ہے؟ یہ ہماری خصلت ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی شان ہے. ہماری خصلت ہے بار بار گناہ کرنا، اور اللہ کی شان یہ ہے کہ بار بار معاف کرنا. اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں یہ کہوں کہ مجھ سے دوبارہ گناہ نہیں ہوگا. اگر مجھ سے دوبارہ گناہ نہیں ہوگا تو کیا توبہ کرنے کے بعد میں فرشتہ بن جاؤں گا؟ میں فرشتہ تو نہیں بنے گا، انسان ہی رہوں گا. اور مجھ سے دوبارہ گناہ ہوگا، اور باقاعدہ احادیث میں اس کی تائید آتی ہے کہ آدمی توبہ کرنے کے بعد دوبارہ گناہ ہوگا. انسان کی خصلت میں گناہ کا مادہ پایا جاتا ہے، وہ بار بار گناہ کرے گا، اور اللہ کی شان یہ ہے کہ وہ بار بار توبہ کرتا ہے. ایک اور بات میں اس میں ایڈ کر دوں کہ دیکھیں، ہم انسان ہیں نا، جب کوئی ہم سے معافی مانگتا ہوتا ہے تو ہم ایک بار معاف کرتے ہیں، 2 بار معاف کرتے ہیں، 3 بار، لیکن چوتھی بار پھر جب آدمی وہی گناہ کر کے یا وہی جرم کر کے یا وہی زیادتی کر کے دوبارہ آتا ہے تو ہم پچھلا سارا دفتر کھول دیتے ہیں. ایسے ہی. لیکن اللہ کی بارگاہ، اللہ کی ذات کی شان یہ ہے کہ ایک مرتبہ جب توبہ قبول ہوئی تو اس کے بعد پچھلے گناہوں کو یاد نہیں کیا جاتا، اس کو دہرایا نہیں جاتا، اور جہاں تک آتا ہے حدیث میں کہ ان کو مٹا دیا جاتا ہے. اور ایک تو اس سے بڑھ کر ایک اور آتی ہے، ایک قرآن مجید کی آیت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب آدمی توبہ کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ کی برکت سے نہ صرف یہ کہ ان کے گناہوں کو مٹا دیتے ہیں بلکہ ان کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتے ہیں. سبحان اللہ. یعنی جو آدمی جتنا بڑا گناہگار تھا وہ اتنا بڑا نیکوکار بن جاتا ہے. تو اس کی مطلب یہ ہے کہ اللہ کی خزانے کی کوئی محدود نہیں ہے، جس طرح ہم نے سمجھا ہوا ہے کہ ایک مرتبہ اویل کر لیں پھر دوبارہ کیسے جائیں گے. جب چونکہ توبہ کا موقع ہمیں بار بار دیا جاتا ہے تو اس وجہ سے بار بار جایا جائے، اور وہاں پر کوئی کمی نہیں ہے. اور توبہ کی قبولیت کی جو علامت ہے کہ جی میں نے توبہ تو کر لی، پتہ نہیں اللہ کی بارگاہ میں قبول ہی یا نہیں، اس کے لیے علماء نے لکھا ہے توبہ کی قبولیت کی علامت ہے اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا. جب اللہ نے بندے کو پیش ہونے کا موقع دیا، اس کا مطلب اس کو معاف کرنا چاہتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ معاف ہو گیا، تبھی تو اللہ نے توبہ کی توفیق دی. اگر توفیق نہ ہوتی پھر آدمی کو پیش ہونے کا موقع ہی نہ دیا جاتا. اگر مجھے اور آپ کو یا ہمارے دیکھنے والے میں سے کسی کو ابھی تک موقع نہیں ملا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں جب موقع نہیں ملا تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری کوتاہی اور نااہلی ہے. ایک مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں جائیں، اور جانا ہی قبولیت کی علامت. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ہم حوالے سے ووٹنگ کا عمل جاری ہے، اور اسپیکر ایاز صادق اپنا ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے اس وقت موجود ہیں. اور آپ کو بتا چلیں کہ سینیٹرز کا انتخاب کا عمل پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا، بلوچستان میں مجموعی طور پر 48 سینیٹرز کا انتخاب ہونا ہے، جن میں سے 18 سینیٹرز بلا مقابلہ منتخب ہو چکے ہیں، جبکہ 30 سینیٹرز کا انتخاب رائے شماری سے ہوگا. خفیہ رائے شماری سے یہ انتخابی عمل جاری ہے. یہ مناظر ہیں قومی اسمبلی کے، جہاں پر اسپیکر ایاز صادق اپنا ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے پہنچے ہیں اور وہ اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے. آج قومی اسمبلی، پنجاب، سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی تمام صوبائی اسمبلیوں میں سینٹ کی خالی نشستوں پر پولنگ کا عمل جاری ہے، جو کہ شام 4 بجے تک جاری رہے گا. ممبران اسمبلی اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے. سندھ، خیبر پختونخوا، پنجاب اور قومی اسمبلی کے ارکان اپنا ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں. وفاقی دارالحکومت کی 1 جنرل جبکہ 1 ٹیکنوکریٹ نشست ہے جس پر ووٹ کاسٹ کیے جا رہے ہیں، اور اسپیکر ایاز صادق نے اپنا ووٹ کاسٹ کر دیا ہے. اور ہم بات کر رہے تھے ڈاکٹر منیر احمد صاحب سے، جو توبہ کی علامت ہے وہ تو انہوں نے بتا دیا کہ اس میں انسان کا پیش ہو جانا ہی یہ علامت ہے. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب حکم ہوگا، جب اجازت ہوگی تو ہمیں خدا کی طرف سے بلاوا آئے گا تو سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. کیا انسان اللہ کی شان کے آگے یہ گستاخی کر سکتا ہے کہ جو اس پوری کائنات کا مالک ہے، جو خالق ہے، وہ بلائے انسان کو، یا انسان کو خود پیش ہونا ہے؟ پہلی بات یہ ہے کہ بلاوا تو آتا ہے، یعنی دن میں 5 مرتبہ اذان ہوتی ہے تو وہ بلاوا ہوتا ہے ہر بندے کو کہ جی آئیں. اب اس کے لیے رمضان کا انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے بلاوے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہر گھڑی انسان کے لیے بلاوا ہوا کرتی ہے جب آدمی اپنے آپ کو گناہوں اپنے آپ کو شرمندہ محسوس کرتا ہو. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ یعنی رمضان کے مہینے میں کچھ خاص مواقع ذکر کیے گئے ہیں،
جس طرح مثال کے طور پر سحری کا وقت ہے، اب سحری کے وقت میں آدمی کے لیے اپنی حیثیت کے مطابق جو ہے نا غذائیں میسر ہوتی ہیں، اور آدمی جب کھانا کھا ہی رہا ہوتا ہے تو اتنے میں آواز آتی ہے یا پتہ چلتا ہے کہ جی اب سحری کا وقت ختم ہو گیا ہے. اب وہ آدمی جو ہاتھ میں نوالا پکڑ کے آدمی منہ کی طرف لے جانا چاہتا تھا، جب وہ وقت ختم ہونے کا اعلان ہوتا ہے، وہ نوالا منہ کی طرف بڑھنے کے بعد واپس برتن کی طرف پلٹتا ہوتا ہے، یہ لمحہ اللہ کی بارگاہ میں اتنا عزیز ہے کہ اس لمحے میں جو آدمی دعا کرتا ہے اس کو رد نہیں کیا جاتا. سبحان اللہ. اسی کے ساتھ ساتھ افطار کا جو وقت ہے، اب افطار کے وقت میں ہوتا ہے کہ آدمی کے لیے ٹھنڈا پانی، مشروبات اور جو ہے نا معقولات میسر ہوتے ہیں، لیکن آدمی منتظر ہوتا ہے اس گھڑی کا جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کھانے کی اجازت میسر ہوگی. تو یہ جو انتظار ہے، اس انتظار کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس طرح پسند کیا جاتا ہے کہ اس کے جو ہے آدمی جو دعا کرتا ہے اس کو رد نہیں کیا جاتا. تو یہ بلاوت تو ہے، یعنی سب سے بڑا بلاوا انسان کے لیے یہ ہے کہ آدمی کے اندر سے آواز آتی ہے خود کو کہ بس اب بہت ہو گیا، اب بہت ہو گیا، اب اس کے لیے اس سے مزید جو ہے نا وہ تم نہیں جا سکتے، یا مزید تمہارے اندر وہ سکت نہیں ہے. یہ جب آدمی کو موقع میسر ہو جائے تو اسی کی دعا کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ ہمیں وہ موقع دے دے جب آپ اپنے کیے پر شرمندہ ہوں. بس وہ شرمندہ ہونے کی کیفیت اگر میسر ہو جائے تو اللہ کی بارگاہ میں قبولیت کی دیر نہیں ہے، بس ہماری طرف سے جانے کی دیر ہے. بس بالکل، تبھی کہا جاتا ہے کہ نیکی پر نادم ہونا زیادہ افضل ہے، بیسیکلی گناہ پر نادم ہونا، میں معذرت چاہتی ہوں، گناہ پر نادم ہونا زیادہ افضل ہے ایز کمپیئر ٹو نیکی پر اگر آپ غرور و تکبر کر رہے ہو. اب جس طرح آپ نے کہا ڈاکٹر صاحب کہ ہمیشہ توبہ کا دروازہ تو کھلا ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے اب آخری طاق راتوں میں، اور خاص طور پہ اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل کرنے کے لیے کیا ایسے چیزیں ہمیں اپنی زندگی میں انکلوڈ کرنی چاہیے توبہ کے ساتھ ساتھ، حقوق العباد، یا اور ہمارے کیسے رویے ہونے چاہیے کہ ہمیں اللہ پاک کی قربت حاصل ہو؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ دو باتیں ہیں. ایک تو آپ نے فرمایا کہ طاق راتوں میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، اور دوسری بات یہ ہے کہ توبہ ہمیں کیسے کرنی چاہیے یا اس کے لیے ہمیں کیا جو ہے نا عملی طور پر کرنا چاہیے. پہلی بات یہ ہے کہ جو طاق راتیں ہیں، ایک رات گزر چکی ہے اور ایک رات جو ہے نا وہ آنے والی ہے، تو ہمیں زیادہ لمبی چوڑی اور عبادات کرنے کا اگر موقع میسر نہیں بھی ہوتا، کم از کم ہم اتنا کر لیں کہ جی عشاء کی نماز پڑھ لی، اور نماز پڑھنے کے بعد ہم یہ کریں کہ 2 رکعت اضافی نفل پڑھ لیں صلاۃ التوبہ کے نام سے، اور اس کے بعد جو ہماری توفیق ہو، یعنی 1 روپیے سے لے کر کے 10 روپے، 20 روپے، 50، 100، 1000، 2000 صدقہ کر لیں، اور چند ایک صفحے قرآن مجید کی تلاوت کر لیں. اور جو ہے اگر ہمارے ساتھ کسی نے زیادتی کی ہے تو ہم اس کو معاف کر دیں، سبحان اللہ. اور پھر ہم اللہ کی بارگاہ میں اپنے آپ کو پیش کریں کہ میرے ساتھ جتنے لوگوں نے زیادتی کی تھی وہ میں نے معاف کر دی، اب میں اپنے آپ کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس بات کی اہمیت انتہائی ضروری ہے کہ توبہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق معاف ہوتے ہیں، لیکن بندوں کے حقوق معاف نہیں ہوتے، بندوں کے حقوق معاف نہیں ہوتے. اس کے لیے پھر آدمی اگر کسی کا حق غصب کیا ہوا ہو یا کسی کے لین دین کا معاملہ ہو، اور لین دین کا معاملے سے مراد یہ ہے کہ جو آدمی نے دبایا ہوا ہے کسی کی، مثلا خواتین کی، اپنے بہنوں کی اور جو ہے نا میراث کو دبایا ہوا ہے، اور اپنے جو ہے رشتہ داروں کے ساتھ کچھ مال کے لینے دینے کے معاملات ہیں، وہ ہر حال میں دینے ہوں گے، وہ توبہ کرنے سے معاف نہیں ہوتے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جو آدمی سے نمازوں میں کوتاہی ہوئی ہیں تو وہ قضا کرنی ہوں گی. اور اس کے علاوہ جو آدمی سے چھوٹی موٹی غلطیاں ہو جاتی ہیں، ایون گناہ کبیرہ بھی ہوتے ہیں، تو اس کے لیے آدمی کو اپنے آپ کو جو ہے وہ توبہ کرنی چاہیے. اور دوسری بات جو آپ نے فرمائی کہ توبہ کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، اس کے لیے 4 شرائط ہیں بنیادی طور پر. ویسے تو یہ کہ وہ توبہ کیفیت کا نام ہے، لیکن سمجھانے کے لیے ہوتا ہے کہ ایک تو یہ کہ آدمی اپنی دل کے اندر، دل و دماغ میں بات بٹھا دے کہ بس اب مجھے اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا چاہیے. اس کے لیے عمر کی قید نہیں ہے کہ آدمی جوانی میں کرے یا بڑھاپے میں کرے یا کس وقت کرے، جب بھی موقع میسر ہو جائے اللہ کی اس بات کو نعمت سمجھے اللہ کی بارگاہ سے اور اپنے آپ کو پیش کرے، شرمندہ ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے مانگے اور آئندہ نہ کرنے کا وعدہ کرے. اور نہ کرنے کا وعدہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ دوبارہ ہوگا اور پھر دوبارہ پیش ہو جائے. تو بس یہ ہے کہ یہ موقع میسر اگر ہو گیا تو پھر آدمی سمجھے کہ میری توبہ قبول ہو گئی، اور اللہ کی بارگاہ میں ایک نئے سرے سے ایک نئی زندگی کے ساتھ شروعات کرے، اور وہ زندگی پاکیزہ زندگی رکھے. لیکن اس پاکیزہ زندگی میں بھی گناہ آئیں گے تو پھر دوبارہ توبہ کریں گے. ڈاکٹر منیر احمد صاحب، بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا، اور یقینی طور پر رمضان المبارک کا آخری عشرہ ہے، توبہ طائب، اور اللہ تعالیٰ کی جو احکامات ہیں ان کی روشنی میں ہمیں جتنا موقع میسر آ رہا ہے، جتنے مواقع مل رہے ہیں، وہ بلا شبہ ہمارے لیے کسی دولت سے کم نہیں ہے کہ ہم ان سے استفادہ کریں. بالکل جناب، آج کے پروگرام سے اتنا ہی. اپنی میزبان مانول قریشی اور رضوان علی احمد کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.